बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। खूबसूरत दिन का आगाज़ हो चुका होगा। आजकल तो वैसे ही पाकिस्तान का मौसम बहुत खुशगवार होता जा रहा है, तो यकीनन हमारा मूड भी वैसा ही खूबसूरत होना चाहिए। और हम हमेशा कहते हैं प्रोग्राम के आगाज़ में आपको ये याद करवाते हैं ताकि आपकी रूटीन बन सके कि आपने दिन का आगाज़ जो है वो कैसे करना है। यकीनन सबसे पहले उठते ही हमने अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना है कि एक नया दिन, एक नई सुबह उसने हमें देखना नसीब किया। उसके बाद ज़िक्र इलाही से, कलाम इलाही से, अल्लाह पाक के बबरकत नाम से, नमाज से, तलावत कुरान पाक से दिन का आगाज़ किया करें। तो इस वक्त जो हमारी ज़िंदगी में मसाइल, जो प्रॉब्लम है, जो हम बात करते हैं, एंजाइटी हो रही है, डिप्रेशन में मुब्तला होते जा रहा हूँ, तो इन तमाम चीज़ों से छुटकारा हासिल किया जा सकता है सिर्फ़ और सिर्फ अपनी रूटीन को बदलने की देर है। हम रूटीन बदलते नहीं और हम शिकवा शिकायत करते हैं, गिला करते हैं कि ज़िंदगी में बड़े मामलात जो है ना हमारे ख़राब होते जा रहे हैं, बहुत सारी मसाइल, बहुत सारी मुश्किलात आती जा रही हैं। वो सिर्फ़ और सिर्फ हमारे अमाल, हमारे मामलात की वजह से जो है हम बेहतर नहीं कर पा रहे। अपने मामलात को बेहतर करने की कोशिश कीजिए तो देखिएगा ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है। अल्लाह पाक ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया तो किसी बिना पे बनाया है। तो आप जब अपने तख्लीक का मकसद जान जाएंगे तो मसाइल खुद ब खुद हल होना शुरू हो जाएंगे। इसी पैगाम के साथ, इसी खूबसूरत बात के साथ प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। हमेशा की तरह बहुत ही अहम टॉपिक लेकर आए हैं और सबसे पहले टॉपिक बताने से पहले क्रेडिट दूंगी अपनी टीम को कि हालात हादरा से रिलेट करते हुए मौज़ूआत का इंतखाब किया जाता है जिस पे गुफ्तगू यकीनी बनाई जाती है। बात करते हैं, मैं अक्सर जब भी ये हमारा टॉपिक होता है तो मैं ये ज़रूर कहती हूँ, आप लोग भी पढ़ते होंगे, सुनते होंगे, कहते हैं ना कि किसी भी मुल्क को, कौम को आपने तरक्की की राह पे गामज़न करना है, उन्हें कामयाब बनाना है, तो उनकी दो चीज़ों पे आपने फोकस करना है सबसे पहले, यानी कि हेल्थ एंड एजुकेशन। और अगर आपने किसी मुल्क की तरक्की को रोकना है तो भी आपने इन दो चीज़ों को टारगेट करना है, आपका हेल्थ और आपकी जो एजुकेशन है। और इस वक्त जब हम हमारे मुल्क पाकिस्तान की सिचुएशन को देखते हैं, जो आज हमारा टॉपिक भी है जिस पे हम गुफ्तगू करेंगे, बजट जब रिलीज़ किया जाता है हेल्थ के हवाले से और एजुकेशन को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया जाता है, यानी कि ना होने के बराबर जो है वो इन दोनों के लिए बजट मुख्तस किया जाता है। तो फिर आगे जब हम देखते हैं, इस पे काम करने की बात करते हैं, रिज़ल्ट्स की बात करते हैं, तो रिज़ल्ट्स क्या मिलेंगे जब आप इस पे तवज्जो ही नहीं दे रहे, जब आपकी ये तरजीहात में शामिल ही नहीं हो पा रहा, तो फिर हम क्या तवक्को कर सकते हैं अपने हेल्थ डिपार्टमेंट को लेके या फिर अपने जो तालीमी निज़ाम है उसको लेके। हमारे क्या फिर सपने पूरे होंगे, हमारी क्या ख्वाहिशात हैं जो फिर मुकम्मल होंगी। इस वक्त हम देखते हैं, अपने जब नौजवान को देखते हैं, 64% से ज़ायद इस वक्त हमारी यूथ है और ये बहुत बड़ा ऐसा है जिनको यूटिलाइज़ किया जाए तो आप क्या कुछ नहीं कर सकते। इसी नौजवान को जब देखते हैं कि वो पढ़ सकता है, उसमें बहुत वो काबिलियत रखता है, लेकिन जो तालीम उसे दी जा रही है क्या वो मयारी तालीम है, क्या वो इस वक्त हालात हाज़िर के वो जो तमाम तर तकाज़े हैं उनको पूरा करने के लिए काफ़ी है, या फिर बहुत सारे सवालात जो हैं वो सामने खड़े होते दिखाई दे रहे हैं। और इसके साथ साथ एक और चीज़ हम देखते हैं, मेरिट। हम बात करते हैं भाई मैं बड़ा लायक फ़ायक हूँ, मैं तो किसी भी अगर यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना होगा मेरिट पे आ जाऊँगा, या किसी इदारे में मुझे जॉब करनी होगी मेरिट पे मुझे मिल जाएगी। ये तो उस नौजवान का सपना हो सकता है, उसकी ये ख्वाहिश हो सकती है, वो ये समझता है। लेकिन इसके जब हम दूसरी तस्वीर देखते हैं बिल्कुल मुख्तलिफ हमें इसका रुख देखने को मिलता है। सिफारिश, रिश्वत उसने जगह ले ली है। मेरिट का सिस्टम जो है वो इस वक्त आपके मुआशरे में ख़त्म होता हुआ, दम तोड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यही आज का टॉपिक है, इसी पे बात करेंगे अपने मुल्क पाकिस्तान, जिसे हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहते हैं, इस्लाम के नाम पे बनने वाला मुल्क कहते हैं, जिसमें इस्लामी तालीमात मौजूद हैं। लेकिन जब हम उन पे अमल करने की बात करते हैं या अपने मुआशरे का इस वक्त जो भी तमाम तर हालात व वाक़यात चल रहे हैं वो देखते हैं, तो यकीनन हमारी निगाहें जो है वो शर्म से झुकती हैं, बहुत सारे सवालात खड़े होते हैं। तो इन्हीं पे बात करेंगे। मेहमानों का तारुफ करवाते हैं ताकि जल्द से जल्द इस अहम टॉपिक पे हम गुफ्तगू का आगाज़ कर सकें। हमारे आज की पहली मोअज़्ज़िज़ मेहमान जो हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, बहुत खूबसूरत अंदाज़े में रखती हैं, सुलझी शख्सियत है माशाल्लाह से, और सच सवेरा के साथ, सच टीवी के साथ इनका बड़ा गहरा ताल्लुक़ है और बड़ी एग्जाम्पल्स के साथ, बड़ी वैलिड पॉइंट्स के साथ जो है किसी भी टॉपिक पे जब हम इन्हें बुलाते हैं तो हमें
आगाह करती हैं, हमारी रहनुमाई फरमाती हैं जी। डॉक्टर अकीला आसिफ साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसी अस्सलाम। हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं विश थैंक यू। बहुत शुक्रिया आपने अच्छे तारुफ के लिए बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, उनके साथ अगले हमारे मौजूद मेहमान जो तशरीफ़ फरमा हैं, आप एंकर पर्सन भी हैं, आप एजुकेशनिस्ट भी हैं, आप बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ा बयां रखते हैं। आप इन्हें हमारे बेशतर प्रोग्राम्स में भी देख चुके हैं जी। प्रोफेसर मोहम्मद इजाज़ बशीर साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया, थैंक यू सो मच। डॉक्टर साहब, आप ही से आगाज़ करते हैं। पाकिस्तान का निज़ाम तालीम, चूँकि आप एजुकेशनिस्ट हैं, माहिर तालीम हैं, रोज़ आप तालिब इल्म से मिलती हैं, रोज़ आप यूनिवर्सिटी जाती हैं, अपना इन्वायरमेंट देखती हैं, अपने तालीमी निज़ाम जो है वो देखती हैं। आई बीइंग अ टीचर, आपको क्या लगता है कि इस वक्त हमारे पाकिस्तान का निज़ाम तालीम जो है वो बेहतरीन है, या बहुत सारे सवाल आपके माइंड में भी हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं विश आपने जो इंट्रो दिया है अपने प्रोग्राम का, इसमें आपने बहुत सारी चीज़ें लपेट दी और बहुत अच्छे तरीके से आपने बता दिया कि आज के इस सेगमेंट का क्या मकसद है। जो आपने एक बात कही कि जब किसी कौम ने तरक्की करनी होती है तो जो इंडिकेटर्स देखे जाते हैं वो सेहत और तालीम के इंडिकेटर्स को जो हैं वो अहमियत दी जाती है और उनको देखा जाता है। हमारे सेहत का जो सिस्टम है वो कोविड की वजह से उसमें रिवाइवल आया, एक कोविड आया तो हमारा हेल्थ सेक्टर जो था वो अलर्ट हो गया। उसने पूरी कौम को, वो तो एक बैन अवी एक अलर्ट था, लेकिन ये है कि जो हमारे मुल्की लेवल पे भी हमारा वो सारा रिवाइवल हो गया और उसमें से बहुत सारे यानी आम तबके से लेके आम लोगों से लेके हर जगह पे उसमें बेहतरी नज़र आई। लेकिन एजुकेशन सेक्टर में मैं समझती हूँ कि इस वक्त कोविड जैसी सिचुएशन है। वो उसकी वजह ये है कि एक तो फंड्स कम है, बाकी मसाइल इतने ज़्यादा हो चुके हैं कि देखिए, जब तक एक माँ बाप हैं वो अपने बच्चे को ज़रूर पढ़ाना चाहते हैं, अभी भी गरीब से लेके किसी भी लेवल पे, किसी भी ख्वाहिश सबकी है, लेकिन अगर उनके पास रिसोर्सेज ही नहीं हैं, अगर उनकी पहुंच से ही तालीम दूर होती जा रही है, उनकी पहुंच से निकलती जा रही है, तो बताएं कि वो चाहते हुए भी किस तरह से अपने बच्चे को तालीम से आरास्ता करेंगे। तो ये एक बुनियादी सवाल है, क्योंकि ये जो इरा है जिस इरा की आप बात कर रहे हैं ये ट्रांसफॉर्मेशन का इरा है। इसमें चीज़ें बड़ी तेज़ी से चेंज हो रही हैं। अभी आप डेमोग्राफिक अगर सेटअप्स को देखें तो उसमें डिफरेंट तरह के पॉपुलेशन के सेगमेंट्स हैं। फिर उसको पढ़ना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि हमारा जो मुल्क है वो एक इंतहाई थिकली पॉपुलेटेड एरिया में आता है और इसमें नौजवान जो हैं उसमें सबसे ज़्यादा तादाद है। एक तरह से यूथ बल्ज जैसी एक कैफियत है, क्योंकि ये टर्म यूज़ की जाती है और ये अब मुकम्मल थ्योरी भी है। तो इस तरह की सिचुएशन है और इस सिचुएशन में, इस सूरत हाल में हमें उस बेहतरी की तरफ जाने की ज़रूरत है जो कि हमारे बच्चों को तालीम से आरास्ता करे। लेकिन उससे भी पहले हम तालीम किसको कहते हैं, तालीम का क्या मकसद है, या हम तालीम को की तारीफ को रीडिफाइन करने की ज़रूरत है। तालीम का ये मतलब नहीं है कि आपके हाथ में डिग्री हो और आप परेशान हो कि सुबह का खाना कैसे होगा, सुबह का हम नाश्ता कैसे करेंगे, दोपहर के खाने। इसलिए कि तालीम का मकसद, अगर आप बिल्कुल बुनियाद पे जाए ना, तो तालीम तो वो है, वो चीज़ है जो आप में हौसला पैदा करती है, डिप्रेशन दूर करती है, जो आपको पुरुमीद रखती है, आपको आप में जीने का हौसला, कुछ करके दिखाने का हौसला पैदा करती है। अगर ये हौसला हमारा ये सिस्टम पैदा नहीं कर रहा, यानी अगर मायूसी की तरफ लेके जा रहे हैं, फिर सोचने की जरूरत है क्या ये वाकई तालीम हासिल कर रहे हैं। एग्जैक्टली सवाल फिर ये खड़ा होता है। I wanted to focus on कि ये एक बहुत बड़ा सवाल है और इस वक्त जो हमारे पॉलिसी साज हैं या वो लोग हैं जिनके हाथ में अरबाब इख्तियार हैं, उनको इस सवाल को एड्रेस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इससे डॉक्टर साहब इस पर मजीद भी हम बात करते हैं, पॉलिसी मेकर्स पर भी हम बात करेंगे क्या है वो इस वक्त क्या करें। प्रोफेसर साहब, आपसे जानना चाहूँगी कि इस वक्त हमारे जो निज़ाम तालीम है उसमें आप क्या क्या खामियाँ देख रहे हैं, कि क्या क्या इशूज़ आ रहे हैं जो हम अपने निज़ाम तालीम को बेहतर नहीं कर पा रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महविश, सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया और आपकी पूरी टीम का बहुत शुक्रिया। इतना ज़बरदस्त किस्म का प्रोग्राम आप हमेशा की तरफ लाए हैं। आपके प्रोग्राम को न सिर्फ पूरी दुनिया में देखा जाता है बल्कि इससे बहुत कुछ लर्न भी किया जाता है। एग्जैक्टली अब तो हम देख रहे हैं बहुत सारे हमारे टॉपिक्स हैं वो कॉपी हो रहे हैं मुख्तलिफ चैनल्स पे। ये बड़ी हमारे लिए एक खुशी की बात है। खुशी की बात है और ये इससे पीछे ऑल क्रेडिट गोज़ टू योर टीम एंड आल्सो यू। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का टॉपिक आज आपने इसके ऊपर हमें मदऊ किया है।
देखें कि किसी भी माशरे में जब हम एजुकेशन की बात करते हैं तो एक चीज़ हमारे पास सबसे पहले आती है। अगर देखा जाए ना कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में एजुकेशन की कोई कमी है ही नहीं। अगर यहाँ पे हमारे यहाँ अगर कोई कमी है तो वो हमारे यहाँ तरबियत की कमी है। और दूसरी बात यह है कि जो एजुकेशन किसी भी माशरे का, मैं ये समझता हूँ कि मेन थीम है, पिलर है उसकी प्रोग्रेस के लिए, लेकिन यहाँ पे मेरिट की बात सबसे अहम होती है। ट्रू। चाहे अगर आपकी रिक्रूटमेंट अगर आपके टीचर्स की हो या टीचर्स के लाने वालों की रिक्रूटमेंट के बारे में बातचीत की जाए, ठीक है। अगर जिस माशरे में अगर आपके पास मेरिट नहीं है जी प्रोफेसर साहब, ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद इस पे बात करते हैं। मेरिट के हवाले से जो कि डिस्कशन की जा रही है बड़ा इंपॉर्टेंट है ये भी कि जहाँ निज़ाम तालीम को बेहतर करें वहाँ पे मेरिट सिस्टम का बेहतर होना ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ भी कौन से मसाइल या कौन से इशूज़ आ रहे हैं उस पर बात करते हैं, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए। कम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा टॉपिक जिसमें हम गुफ्तगू कर रहे हैं पाकिस्तान में निज़ाम तालीम पर बात की जा रही है और साथ ही साथ हमारा मेरिट सिस्टम जो है इसमें क्या इशूज़ क्या मसाइल आ रहे हैं उस पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। मेहमान हमारे साथ हैं प्रोफेसर एजाज साहब, बात करते हैं मेरिट सिस्टम के हवाले से, बात मुकम्मल कर लें। थैंक यू सो वेरी मच। क्योंकि मेरिट सिस्टम की जब हम लोग बातचीत करते हैं तो ये मेरिट सिस्टम सिर्फ आपकी एजुकेशन डिपार्टमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है। अक्रॉस वर्ल्ड जब हम देखते हैं कि जब आपके जो सिलेक्शन जो बेसिस होती हैं वो अगर मेरिट के मुताबिक हों तो फिर आपको शिकायत नहीं होती वहाँ पे। लेकिन यहाँ पे हमारे यहाँ ऐसा होता है कि जब किसी की वहाँ पे अपॉइंटमेंट हो जाती है और उसके साथ साथ उसके स्टे के लिए हम लोग कोर्स में पहुँच जाते हैं क्योंकि भाई ये मेरिट की खिलाफ वर्जी हुई है। अब मुझे समझ नहीं आती कि अगर आपको खिलाफ वर्जी जो वहाँ पे अपॉइंटमेंट हो रही थी उस वक्त आपकी जो निगाहें कहाँ पे थी, आपका फोकस कहाँ पे था। जब वहाँ पे एक आदमी की सिलेक्शन हो गई है उसके बाद आप जाग उठे कि भाई ये वाला जो सिलेक्शन ये मेरिट्स के अगेंस्ट हो रही है। अब हम अपने मुल्क की जो एजुकेशन को देखते हैं, एजुकेशन डिपार्टमेंट आपने देखा होगा कि जितने गवर्नमेंटल स्कूल्स हैं और उसके साथ जो कॉलेजेस वगैरह हैं तो वहाँ पे देखेंगे जो वहाँ पे सिलेक्शन हो रही होती है वो अप टू द मार्क हो रही होती है। लेकिन जो लोग सिलेक्शन कर रहे हैं क्या उनकी जो सिलेक्शन मेरिट के मुताबिक हो रही है या नहीं हो रही? क्योंकि जो लोग वहाँ पे जो सिलेक्शन बोर्ड के जो मेंबरान होते हैं वो थ्रू आउट किसी इन्फ्लुएंस के बेस के ऊपर, किसी प्रेशर के बेस के ऊपर उन सीट्स के ऊपर बैठे होते हैं और उन लोगों ने उन्हीं लोगों को प्रमोट करना है कि जिन लोगों को वो लाए थे उनके कहने के ऊपर। अगर इतना सेंसिटिव इशू आपका यहाँ पे मुल्क पाकिस्तान का तालीम चाहते हुए भी मेरिट का साथ नहीं दे सकते। और दूसरी बात यह है कि अगर आप इस मुल्क की मेरिट की बात करते हैं, जो हमारे वज़ीर तालीम साहब हैं, आप ये देखें कि वो कौन सा ऐसा मेरिट है कि जिसके मुताबिक आप एक ऐसे आदमी को वज़ीर तालीम में लगाते हैं जिसको एजुकेशन की नाव हो उस एतबार से है ही नहीं। तो मैं ये समझता हूँ कि क्या इस मुल्क पाकिस्तान के जो भी इलेक्टेड नुमाइंदगान थे, जो रिप्रेजेंटेटिव थे। अनफॉर्चुनेटली प्रोफेसर साहब यहाँ पे हमारे बेशतर ऐसे डिपार्टमेंट्स, ऐसे इदारे हैं, हम डॉक्टरी की बात कर रहे हैं, हम जैसे एजुकेशन की आपने बात की उसको हम देख लें कि जिन लोगों को उस शोबे के बारे में अलिफ बे नहीं पता होता उन्हें हेड बना दिया जाता है, मुसल्लत कर दिया जाता है। इसीलिए किया जाता है कि दूसरों को नवाजने के लिए, क्योंकि जो लोग उनको लाते हैं इस तरह तो हम कभी भी तवक्को नहीं कर सकते कि हमारा फिर निज़ाम जो है वो बेहतर होगा, वो तो दिन ब दिन और बिगाड़ पैदा होगा। और जो आजकल जो हमारे मुल्क का जो आपके सामने जो निज़ाम है, जितने भी यहाँ पे एक अफरा तफरी का आलम है और यहाँ पे यंगस्टर, मैं ये समझता हूँ कि जो पढ़े लिखे जो बच्चे बच्चियाँ यूनिवर्सिटी से कॉलेजेस वगैरह से फ्री होते हैं, इनके हाथ में डिग्रीज़ होती हैं, जब इनको कहीं पे अपॉइंट किया जाता 30,000 35,000 से ज़्यादा इनको नहीं पे किया जाता। अब देखें कि एक फैमिली अपने मतलब भूख बर्दाश्त करके अपना पूरा बजट डिस्टर्ब करके किसका गुजारा होगा। तो वही अगर मैं ये समझता हूँ कि जो हमारे प्राइवेट स्कूल कॉलेजेस वगैरह हैं उनके बारे में जब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि जो उनका जो स्टाफ होता है हाईली क्वालिफाइड होता है, लेकिन जब हम उनको पेमेंट्स की बात करते हैं, सैलरीज की बात करते हैं तो शायद कोई ऐसा स्कूल, शायद कोई ऐसा एक जो डेली वेजर होता है उसकी सैलरी से भी कम करके हम टीचर्स को पे करते हैं जो इस काम का मेहमान होता है। अब एक टीचर्स को जब आप इतना कम पे करेंगे तो मैं ये समझता हूँ कि फिर वो किस अटेंशन के तहत आपके बच्चों को पढ़ाएगा, वो किस अटेंशन के तहत आपका मेरिट सिस्टम जो है वो मुतासिर होगा। ये बात प्रोफेसर अकीला साहब आपकी तरफ लेकर आती हूँ। आया जब यही एक सिलसिला रहेगा तो आपका मेरिट का जो सिस्टम है, जो हम कह रहे हैं कि मेरिट पे तमाम तर चीज़ें होनी चाहिए, हायरिंग होनी चाहिए तमाम तर इदारों के अंदर, जो किसी भी डिपार्टमेंट में आप जा रहे हैं, किसी भी शोबे को आप ले रहे हैं, वहाँ पे मेरिट सिस्टम जो है ना वो आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। बट जब आप किसी की फाइनेंशली उसको आप जब स्ट्रॉन्ग नहीं करेंगे, किसी भी आप टीचर को, किसी भी प्रोफेसर को, कोई किसी भी फील्ड का कोई बंदा है, तो वो तो ऑटोमेटिकली उस मेरिट के अगेंस्ट जाएगा। वो तो देखेगा कि मेरे फाइनेंशली मैं खुद को स्ट्रॉन्ग कैसे बना सकता हूँ, वो आपके फिर निज़ाम आपके मेरिट को नहीं देखेगा। तो आया हम ये जो छोटे छोटे इश्यूज़ हैं या ये जो कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं उनको हम फोकस करके उनको हल करने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे?
دیکھیں یہ جو آپ کا سوال ہے نا، یہ اس میں کئی اور سوال چھپے ہوئے ہیں، اور یہ اٹس ناٹ اے سنگل لائن فینومینا، ٹاپک ایسا ہے کہ اس میں بہت ساری ملٹی لیئرڈ فینومینا، کھولتے جائیں گے. ہاں اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، کوئی ایک فیکٹر نہیں کہ جس کو ہم کہیں کہ اس وجہ سے ایسا ہوا. اگر ایک ہو تو ہم اس کو ایڈریس کر لیں. اب جو میں نے کہا نا یہ کووڈ جیسی صورتحال ہے اب ایجوکیشن سیکٹر میں، اس میں ایمرجنسی کی طرح سے ہمیں ایمرجنسی نافذ کر کے ان چیزوں کو دیکھنا ہوگا، اور ہمیں میرٹ پہ، جو پیور میرٹ پہ لوگ ہیں ان کو اوپر لانا ہوگا. دیکھیں یہ جو پرسنل لائکنگ ڈس لائکنگ ہوتی ہیں یہ بہت زیادہ نقصان کرتی ہیں. جب ڈی مورلائز ہوتا ہے ایک کیپیبل بندہ تو آپ کو اندازہ نہیں کہ اس کی جو نیگیٹیوٹی ہے اس کا لیول کیا ہوتا ہے. ہم نے اس کو میں تابکاری کہوں گی. یہاں پہ ایک اور ایگزامپل کوٹ کرنا چاہوں گی کہ ہم نے اپنے مائنڈ سیٹ میں یہ میرٹ سسٹم کی دھجیوں کو اس طرح سے ہم نے اس کو انوالو کر دیا ہوا ہے کہ سب کے مائنڈ میں بیٹھ گیا. ہم نے کہیں بھی اپلائی کرنا ہے وہاں پہ ہمارا کچھ نہیں ہو سکتا. پہلے سفارشی بیٹھے ہوں گے. اب ہم بات کر رہے ہیں پچھلے دنوں یہ جو اسلام آباد پولیس میں جو بھرتی ہیں ان کا سلسلہ جاری ہے. اب اس کے خلاف اتنی نیگیٹیوٹی جو ہے وہ پھیلائی جا رہی ہے کہ 6000 اپلیکیشنز آئی ہیں, 6000 فارم ہیں, سیٹس ٹوٹل جو ہے نا وہ 600 ہوں گی. تو بھائی یہاں میرٹ کا کچھ نہیں ہونے والا, یہاں تو پہلے سے سیٹیں جو ہے نا وہ بک ہو چکی ہیں, یہاں تو پہلے سے سفارشی نظام جو ہے وہ چل رہا ہے. یعنی کہ یہ سلسلہ ہماری یوتھ کے مائنڈ میں یہ جا چکا ہے کہ 6000 اپلیکیشنز ہیں, 600 لوگوں نے آنا ہے, تو پہلے سے سب کچھ فائنل ہو چکا ہے. یہ خوف بالکل ایسا ہی ہے. یہ جو میں نے سٹارٹ میں بات کہی نا کہ کیا ہم حوصلہ کچھ کر کے دکھانے کا حوصلہ پیدا کر رہا ہے ہمارا سسٹم, تو اس کا جواب ہے کہ نہیں. اس کا یہ جو ابھی آپ نے مثال دی ہے یہ اسی سے ریلیٹڈ ہے. اب اسی کے جو اس سے اگلی بات تھی کہ اس میں جو وہ دوڑ میں اول آیا بچہ, اس کو صرف ایک ٹریک سوٹ یا کچھ انعام اکرام دے دیا گیا, لیکن اس کے ساتھ اگر یہ خبر آتی نا کہ اس میرٹ کو اس نے میٹ کیا اور باقی بھی کرائیڈینشیلز آ جاتے کہ باقی چیزوں کو بھی وہ میرٹ کے سٹینڈرڈز کو میٹ کر رہا ہے تو اس کو ہم لے رہے ہیں, تو یہ ایک بڑی حوصلہ افزا بات ہوتی. لیکن اب مجھے نہیں پتا کہ اس کا اس میں باقی میرٹ کی وہ ریکوائرمنٹس کو پوری کرتا ہے یا نہیں کرتا, اس کا تو مجھے نہیں پتا. لیکن ایک چیز ہے کہ میرٹ جو ہے جب آپ یا تو آپ بنائیں نہیں, ٹھیک ہے, آپ ایک میرٹ رکھ دیں کہ جی یہی میرٹ ہے کہ آپ کی کوئی پولیٹیکل یا وہ, جیسے ویسٹرن کنٹریز میں نا انہوں نے اسٹرانگ ریفریز رکھے ہوئے ہیں, جس کا ریفری جتنا اسٹرانگ ہوگا وہ پوزیشن گریب کر لیتا ہے. انہوں نے ایک نیگیٹو چیز کو کور دے دیا, ٹھیک ہے, اب اس کو پازیٹیو کر دیا نا, اب وہ خراب بات نہیں رہی, وہ اچھی بات ہوگی. یا تو آپ کہیں کہ آپ اپنے اسٹرانگ ریفریز تلاش کریں, اور پھر لوگ جو ہے نا وہ اپنی پروفیشنل طریقے سے آگے بڑھنے کے بجائے نا اپنے اسٹرانگ ریفریز پہ توجہ دیں, ان کی کوئی ان کو پکڑیں, ان کی کوئی خوشامد برآمد کریں, تاکہ بھائی اگر آپ نے کسی بھی فیلڈ میں آگے جانا ہے اسٹرانگ ریفرنس ہے, ہاں کسی کی کال کروا دو, اس کو لیگلائز کر دیں نا, کال کرا دیں یا کچھ بات ہو جائے. لیکن دیکھیں جو آپ لوگوں کو یہ دیکھنا چاہیے کہ آپ کے ادارے کے اندر جو لوگ بیٹھے ہیں وہ آپ کے ادارے کے لیے کتنے منفعت بخش ہیں یا نہیں. وہی بات پروفیسر صاحب والی وہی بات کہ جب ان کو بھی وہ بھی سفارشی مسلط ہوئے ہیں تو آگے انہوں نے ریزلٹس وہ کیوں دیں گے, وہ کیوں دیں گے. اور دوسری بات یہ کہ اگر کوئی ایمانداری سے کام کرنا چاہتا ہے اور یا جس کی قابلیت جو ہے وہ بین ہوتی ہے, سورج کی طرح ہوتی ہے کہ ایسے کر کے رکھیں اور چھپا نہ سکیں روشنی کو, تو اس کو زیادہ مسائل کا سامنا کرنا ویری ٹرو, ایگری, اس کو اتنے زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ وہ اتنا ڈیفینسو ہو جاتا ہے کہ دیوار سے لگ جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ زیادہ دیر یا پھر اپنی پوسٹ پہ ٹک نہیں پائے گا, وہ ٹک نہیں پائے گا. اس کا آپ اس کی جو سوشل پروفیشنل پوزیشن ہے اس کو اتنا ڈیمیج کر دیتے ہیں لوگ کہ وہ آپ کیوں یہ جیری اور یہ پاسپورٹ آفس اور ویزا آفس کے باہر لائنیں دیکھ رہے ہیں. یہ برین ڈرین اسی وجہ سے ہو رہا ہے کہ قابل لوگ پھر سمجھتے ہیں کہ یہ جگہ نہیں ہے ان کے رہنے کی. اور آپ یقین کیجئے میں ایسے بہت سارے لوگوں کو جانتی ہوں جو یہاں بیٹھے ہوئے یورپ میں اپلائی کرتے ہیں, امریکہ میں اپلائی کرتے ہیں, ڈیولپڈ کنٹریز میں اپلائی کرتے ہیں اور ان کو جاب مل جاتی ہے. ایسے وہ اس لیے کہ وہ میرٹ کو فالو کر رہے ہیں. یہاں میرٹ فالو نہیں ہو رہا تو لوگ جا رہے ہیں. پھر چلیں اس پہ بھی یہ پھر یقیناً واقعی بڑے افسوس کی بات نہیں ہے کہ ہم جس تعلیم کے جس علم کی بات کرتے ہیں, جو ہمیں زندگی گزارنے کے ہر طریقے, زندگی کو کیسے لے کے چلنا ہے, اپنے معاملات کو کیسے آپ نے بہتر بنانا ہے, ہم میرٹ کی بات کر رہے ہیں, کیسے اس پہ آپ نے پورا اترنا ہے. تعلیم تو علم تو ہمیں یہ سکھاتا ہے, تو ہم آج کون سی تعلیم حاصل کر رہے ہیں پھر. دیکھیں میں یہاں پہ نا ایک قرآن پاک کی ایک میں بار بار آتا ہے کہ عذاب کن لوگوں پہ آئے جنہوں نے حجت کی. اللہ, حجت وہ ہوتی ہے کہ ایک جائز بات کو جب آپ غلط طریقے سے
اس کو اپنے مطابق کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ حجت ہے ایک. اب جب کوئی ایک بندہ کوئی کیس لے کے جاتا ہے نا اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے, تو اس کو حجت کے لیے یہ قوانین جو ضابطے قوانین بنائے گئے ہیں نا اس سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے, وہ پیش کر دیے جاتے ہیں. اور وہ حجت باقی جو ہے نا وہ ساری چیزیں وائلیٹ کر کے سائڈ پہ رکھ دیا جاتا ہے جس کو آپ نے نوازنا ہوتا ہے. تو یہ ایسی چیزیں ہیں جو کہ ہم تو چلیں اپنا زندگی گزار چکے, لیکن آج کا نوجوان جو ہے اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا, اس لیے کہ آپ کا سوشل میڈیا اس کو اچھا برا سب دکھا رہا ہے. وہ اپنے آپ کو کمپیئر کر رہے ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ کہ وہاں پہ میرٹ جو ہے وہ کیسے پھر امپلیمنٹ کیا ہوا کمپیئر کرتا ہے. وہ دیکھیں خرابیوں سے تو کوئی بھی معاشرہ خالی نہیں ہے, لیکن کچھ سیکٹر انہوں نے ایسے رکھے ہیں جن میں کہ وہ واقعی میرٹ پہ بڑی سختی سے عمل کرتے ہیں. اور جتنے بھی ڈیولپڈ کنٹریز ہیں وہاں پہ میرٹ کو کبھی بھی وائلیٹ نہیں کیا جاتا. اور دیکھیں جو ملک و قوم ہے ترقی بھی وہی کرتے ہیں جو میرٹ کو فالو کرتے ہیں. پروفیسر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. ہم بڑے لیول کی بات کر لیں یا چھوٹے لیول کی بات کر لیں, کالج میں ایڈمیشن کی بات کر لیں, وہاں پہ جو ہمارے انٹری ٹیسٹ ہوتے ہیں وہاں پہ بھی بددیانتیاں چل رہی ہوتی ہیں. یعنی کہ ہر طبقے ہر لیول پہ جو ہے وہ ہم بددیانت ہو چکے ہیں. تو اس کا کیا کوئی حل ہو سکتا ہے, اس کا آلٹرنیٹ کیا ہو سکتا ہے, بہتری کیسے آ سکتی ہے؟ کیونکہ ہم باقی ممالک کو دیکھیں وہ کچھ نیا کرنے کی سوچ رہے ہیں, اپنے آپ کو کیسے مزید وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں, مزید چیزوں میں وہ جدت لانے کی سوچ رہے ہیں, اور ہم ابھی اپنے نظام تعلیم اور میرٹ میں اٹکے ہوئے ہیں. ونس اگین بہت اچھا کوشچن. اور دیکھیں کہ جب ہم خود چینج ہونا ہی نہیں چاہ رہے, سوال یہ ہے کہ ہم بدلنا نہیں چاہ رہے, خود بھی نہیں چینج ہونا چاہ رہے, تو پھر دنیا کی کوئی طاقت ہمیں چینج کر ہی نہیں سکتی. رائٹ, ٹرو. جب ہم یہ چاہ ہی نہیں رہے کہ ہمارے ملک کا جو نظام تعلیم کی بیس کو فالو کرتے ہوئے جو لوگ آگے آئے ہیں تو وہ اس مطلب ان کی ایبلٹیز اتنی زیادہ ہوں کہ اس ملک کی بھاگ دوڑ خود سے سنبھالیں. ہم یہ نہیں چاہ رہے, ہم یہ چاہ رہے ہیں جو آگے ہیں وہ ہماری مرضی کے مطابق آگے ہیں, اور آگے آ کے ان کی ڈیولپمنٹ اس قدر نہ ہو جائے کہ ہمیں بھی بھول جائیں. جب وہ ہمیں کراس کریں گے پھر ہماری یہاں پہ ایگزسٹنس مشکل ہو جائے گی. اس ایج میں ہم لوگ باہر بھی تو نہیں جا سکتے. ان کے لیے ہے کہ ان کو روکے رکھو, جو ہمارے تابع آتے ہیں انہیں سے نظام چلاؤ, اور جو یہاں پہ ہمارے نہیں مان کے چلتے وہ بے شک ہمارے اس ملک سے نکل جائے, برین ڈرین ہو جائے. جب برین ڈریننگ کی جب ہم لوگ یہاں پہ بات چیت کرتے ہیں, دیکھیں پچھلے تقریباً 1.5 سال میں 8.5 لاکھ سے زیادہ آپ کے نوجوان اسٹوڈنٹس اس ملک سے چلے گئے ہیں. اب آپ کس کی بیس کے اوپر یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ترقی کریں گے؟ کس کی بیس کے سمجھتے ہیں کہ نوجوان تو آپ کا جا رہا ہے. تو اگر وہاں پہ جا کے اگر انہوں نے وہی کام کرنا ہے, اپنے جو صلاحیتیں ہیں ان کو منوانا ہے, تو ہمارے ملک کی پاکستان میں کیوں نہیں ہو سکتا؟ ہو سکتا ہے, لیکن یہاں پہ ہونے نہیں دیا جا رہا. اور یہ کیوں نہیں ہونے دیا جا رہا یہ آپ بہت بہتر طریقے سے جانتے ہیں کہ کیوں نہیں ہونے دیا جا رہا. ہم سب جانتے ہیں. ہاں, لیکن اس کے باوجود اگر ہم جاننے کے باوجود اور وہ بھی جانتے ہیں کہ یہ ہم کیوں نہیں ہونے دیتے, تو میرے خیال میں پھر اس فضول پریکٹس سے پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. پھر آپ الگ سے پارٹی بنا لیں. ایک تو ایک ٹاپک ایسا ہے کہ بہت وسیع ہے, انفارچونیٹلی اس میں بہت تلخ حقائق بھی ہیں, بٹ وہی بات جب آپ سے آزادی اظہار رائے چھین لیا جاتا ہے تو آپ پھر کھل کے بات بھی نہیں کر سکتے. لیکن جو فیکٹ اینڈ فگرز ہیں, جو مسائل, جو ایشوز, جو خامیاں ہیں, وہ اس وقت مجھے لگتا ہے سب کو پتہ ہے کہ کون کن اداروں کی طرف سے جو ہے وہ چیزیں لیک کر رہی ہیں, کون سے ادارے ہیں جو نہیں چاہتے کہ اس ملک کے حالات بہتر ہوں. لیکن پھر بھی وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم کام نہیں کریں گے یا کہیں نہ کہیں سے ایفرٹ نہیں کریں گے تو ہم تو مزید تباہی کی طرف جائیں گے. اور دیکھیں سب سے بڑی بات تو یہ ہوتی ہے کہ انسان کو توکل اللہ ہی کرنا چاہیے, کہ جو لوگ یہاں سے باہر جا رہے ہیں رب نے ان کو عزتوں سے نوازا ہے نا, اور وہ لوگ اس قابل بنے ہیں اس ملک پاکستان میں کہ باہر والے لوگ ان کو اڈاپٹ کر رہے ہیں, ان کو جگہ دے رہے ہیں, ان کو اسپیس دے رہے ہیں, اور ہیں تو وہ پاکستانی نا آف کورس. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب ظلم ایک حد تک بڑھ جاتا ہے نا تو اس کے خاتمے کا وقت آن قریب پہنچتا ہے. اور دنیا کی تاریخ میں آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ وہ قومیں جنہوں نے علم کے میدان میں اپنے آپ کو منوایا انہوں نے اس دنیا میں حکمرانی کی ہے. بینگ اے مسلم یہ ہمارا ایمان ہے کہ اپنے اسٹوڈنٹس جو بہت دور دور سے ہمیں دیکھ رہے ہیں, ناٹ ان پاکستان بٹ آلسو اکراس دا ورلڈ ہمیں دیکھ رہے ہیں, پیغام ان کے لیے میں یہ دینا چاہوں گا کہ آپ اپنے حصے کا دا بیسٹ آف دا بیسٹ کرتے جائیے, اور اس کا رزلٹس رب کریم کی ذات تک چھوڑیے. اس پاکستان میں میں سمجھتا ہوں کہ 100% سفارش کا سین نہیں ہے, 70% ہو سکتا ہے, کہیں نہ کہیں ابھی بھی ہم کہہ سکتے ہیں, لیکن پھر بھی کچھ ایسی گنجائش موجود ہے کہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ محنت کرنا چھوڑیے, آپ دل لگی کے ساتھ پڑھنا چھوڑیے, آگے بڑھنے کی امنگ چھوڑیے, آپ بہترین عزائم لے کے, ڈریمز لے کے آپ آگے بڑھنے کی کوشش کریں تو رب کریم آپ کو ضرور نوازے گا. میں چھوٹی سی ایگزامپل آپ کے سامنے رکھوں کہ میرے ایک جاننے والے ہیں, اور جب آپ نے اسکولز میں تھے تو انہوں نے اسکول کو ٹاپ کیا, پھر جب یونیورسٹی لیول پہ آئے تو ان کو اس کو ٹاپ کیا,
اور آج وہ یو کے میں جا رہے ہیں اور جو ان کا ٹیسٹ اینٹی ٹیسٹ ہوا اس نے ان کو ٹاپ کیا. اب ان کو کوئی نہیں روک سکتا, ایسے لوگوں کو کوئی روک ہی نہیں سکتا. کہنے کی بات یہ ہے کہ خود پہ بلیو رکھیں, خود پہ بلیو رکھیں, سیلف کانفیڈنس انسان کو ہونا چاہیے, مایوس نہیں ہونا. ہاں بالکل مایوس نہیں ہونا. وہ اور بات ہے کہ اس دنیا میں جب تک آپ کو ہرڈلز نہیں ہوں گی, جب تک 2 4 6 8 10 20 لوگ آپ کے مخالفین نہیں ہوں گے, تو آپ کو آگے بڑھنے کی جستجو نہیں رہے گی. اگر جستجو ہوگی بھی کہ آپ کو اس طرح سے چارم نہیں آئے گا, مزہ نہیں آئے گا, اس ترقی کا ہونا چاہیے لائف میں آگے بڑھنے کے تو لیے. یہ بھی ضروری ہے کہ ذرا سی ہرڈلز جو ہیں وہ بھی ہونی چاہیے. ناظرین, لائٹر موڈ اس طرح کی چیزیں چلتی رہتی ہیں, بٹ اگر ہم سیریس نوٹ پہ دیکھیں تو ایشوز ہیں, لیکن وہی بات کہ ہم نے ہار نہیں ماننی, ہم نے ہماری جو کوشش ہے وہ نہیں چھوڑنی, ہم نے پر امید رہنا ہے. مزید بھی بات کرتے ہیں کہ آیا بہتری کیسے لائی جا سکتی ہے, کن جگہوں پہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ یہ جو ہمارے نظام تعلیم ہے, یہ جو سسٹم ہے ہمارا, اس میں مزید بہتری لائی جا سکے. اس پہ بات کرتے ہیں لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا ٹاپک جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, ہم بات کر رہے ہیں ہمارے پاکستان کا جو نظام تعلیم ہے اور ہمارا میرٹ سسٹم. بریک پہ جانے سے پہلے بھی یہ بات ہو رہی تھی کہ اس وقت ہم کسی بھی ادارے کی بات کر لیں, کسی بھی فیلڈ کی ہم بات کریں, ہم وکلا کی بات کر لیں, ہم ڈاکٹرز کی بات کر لیں, ہم ٹیچرز کی بات کر لیں, اپنے نظام تعلیم کو دیکھ لیں, کسی بھی شعبے کی بات کرتے ہیں اور کسی عام آدمی سے پوچھتے ہیں تو وہ آپ کو بتائے گا کہ یہاں مسائل ہیں, اگر یہ ادارہ اس پالیسی پہ عمل کرے تو اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے. ان شارٹ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہے ایشو کہاں پہ آ رہے ہیں, اس کا حل کیا ہو سکتا ہے, لیکن یہاں بات آتی ہے ہمارے جو عہدیداران ہیں, جو پالیسی میکرز ہیں, کہ آیا کیا وہ ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں, یا پھر ان کا ٹارگٹ یا ان کی ترجیحات کچھ اور ہیں, کچھ مختلف ہیں. اسی پہ ہم بات کریں. ڈاکٹر صاحبہ مجھے بتائیے گا کہ ہمارے جو تعلیمی نصاب ہے اس میں بھی کافی ساری پیچیدگیاں, کافی سارے ایشوز ہیں. اوورآل نظام تعلیم کو دیکھتے ہیں, ساتھ ہم میرٹ کی بات کر رہے ہیں, تو وہی بات کہ مسائل کہاں کہاں آ رہے ہیں یہ ہمیں پتہ ہے. آیا اس کا حل کیا ہو سکتا ہے, ضروری اقدامات کیا ہیں؟ دیکھیں, حل جو ہے ہر چیز کا حل موجود ہے اس دنیا میں. جو بھی مسئلہ ہے جس کا حل نہ ہو وہ مسئلہ نہیں ہو سکتا. When there is a will, there is a way. True. اگر آپ اس کا حل نکالنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ ماہرین کی کمی نہیں ہے, یہاں پہ اعلیٰ دماغ موجود ہیں, اور صورتحال جیسے کہ میں نے کہا کہ 100% خراب نہیں ہے, یعنی 70% ہو سکتا ہے کہ کیونکہ ریشو ہائی ہے. میرٹ میں سے آپ یہاں بیٹھی ہیں, میرٹ پہ بیٹھی ہیں, میں یہاں بیٹھی ہوں, میرٹ پہ بیٹھی ہوں. مطلب یہ ایک بڑی بات ہے بھائی, ان حالات میں اس طرح ٹک کے بیٹھے رہنا یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے. اور میں جس ادارے میں کام کرتی ہوں, میں میرٹ پہ آئی ہوں اور میرٹ پہ کام کر رہی ہوں, تو مطلب یہ ایک ایسی بات ہے کہ اور آپ ٹرو رسپیکٹ ارن کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد دوسری بات یہ کہ میرٹ کے ساتھ ساتھ آپ کو تھوڑی سی اور چیزوں کو لے کے چلنا ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھیں جو ایک ڈگری ہے وہ جسٹ اے پیس آف پیپر, اس کے ساتھ جو ہے آپ کیا باقی جو صلاحیتیں ہیں, باقی جو سکلز ہیں وہ بچوں کو سکھا رہے ہیں یا نہیں سکھا رہے. میں تو یونیورسٹی میں ہوں, لیکن ہمارے پاس تو لاٹ تیار ہوئی ہوئی آتی ہے جن کا پیچھے 12 سال کا کیریئر ہے. اب اس میں کیا ہو رہا ہے کہ یونیورسٹی جائے گا تو سیکھ جائے گا. ہم یہ کہتے ہیں بھئی یونیورسٹی میں تو بیسک سکلز نہیں سکھائی جاتی. نہیں سکھائیں گے, بیسک سکلز تو وہ اسکول یا کالج سے سیکھ کے آئے گا. آپ بیسک سکلز میں دیکھیں, اب آپ جاپان کی مثال لے لیں, آپ کوریا کی مثال لے لیں, آپ باقی ایسے ملکوں کی مثالیں لے لیں جہاں پہ سکولنگ بہت اچھی ہے. وہ پہلے 10 سال تک بچے کو صرف لائف سکلز سکھاتے ہیں کہ زندگی آپ نے گزارنی کیسے ہے, آپ نے اپنا بریڈ اینڈ بٹر ارن کیسے کرنا ہے, اور بچے کا انٹرسٹ اسی میں ڈیولپ ہو رہا ہے. ہمارے ہاں ابھی جو ایک دم سے حالات میں تیزی آ رہی ہے, دنیا کے حالات بڑی تیزی سے بدل رہے ہیں, تو اس سہلے رواں میں ہمیں جو اوریجنل لائنز ہیں وہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہمارے لیے مشکل ہو گیا ہے کہ یہ چیزیں ہم بھول گئے ہیں کہ ہم نے اپنے بچوں کو بیسیکلی سکھانا کیا ہے. دیکھیں, ہم پیسہ ارن کرنا سکھا رہے ہیں, تو ہاؤ ٹو ریٹرن ٹو یور سوسائٹی وہ ہم نہیں سکھا رہے. کسی سے بھی ابھی میں نے اسٹوڈنٹس کو بھی حال ہی میں پروجیکٹ دیا کہ ہاؤ ٹو ریٹرن ٹو یور سوسائٹی, اور اس میں نے پھر ان کو سیگمنٹس بتائے کہ یہ ماں باپ کرنے کے لیے کرنا ہے, یہ اپنے لیے کرنا ہے, یہ ادارے کے لیے کرنا ہے, تو یو ہیو ٹو ریٹرن ٹو یور سوسائٹی ایز ویل. تو اس میں کنٹریبیوشن کتنا ہے. اس سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ ہمارا برین ڈرین کی بات, اگر لوگوں کو اس میں اس لیے بات کرنا چاہوں گی, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اس کو بتانا
इसको मैं थोड़ा सा पॉजिटिव भी लेती हूँ, क्योंकि टाइम भी शॉर्ट है तो जरा जी जल्दी जी, वाइंड अप इसमें पॉजिटिव भी लेती हूँ। पॉजिटिव इस सेंस में कि अगर लोग बाहर जा रहे हैं, उनको अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं तो उनको अवेल करने दें, वो भी आपको रिटर्न कर रहे होंगे। यस, ये इसका प्लस पॉइंट है, ठीक है, इसमें कोई ऐसी बुरी बात नहीं ठीक है। लेकिन ऑन दी अदर हैंड हमें अपने निज़ाम को करेक्ट करने की बहुत ज़रूरत है ताकि हम उन्हें रिटेन करके रखें। एग्जैक्टली। प्रोफेसर साहब, यही सवाल आपकी तरफ लाती हूँ कि इस वक्त ब्रेन ड्रेन बहुत हो रहा है और ज़्यादा जो तादाद में देखने को मिल रहा है वो हमारी यूथ ही है, और पढ़ी लिखी काबिल यूथ है, हुनरमंद है, जो कि इस मुल्क को छोड़ के जा रहे हैं। तो क्या इसके पीछे भी हमारा मेरिट सिस्टम? ऑफ कोर्स जब आपको अपने अडॉप्ट नहीं करेंगे, जब आपको अपनी रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, आपकी डिग्निटी का ख्याल नहीं रखेंगे, आपकी अपने स्किल्स को महलूज खातिर रखते हुए आपकी इज्जत नफ्स का ख्याल नहीं रखेंगे, ऑफ कोर्स फिर हमें इस एरिया से मूव करना पड़ेगा अपनी फैमिली के बेटरमेंट के लिए। जो इतने पैसे इन्वेस्टमेंट हमें हुई है उसकी रिटर्न करने के लिए मैं ये समझता हूँ कि जो स्टूडेंट्स बाहर जा रहे हैं, घर वालों की तरफ से भी प्रेशर हो जाता है ना, आपको इतना पढ़ा लिखा दिया है तो आपको, तुम कुछ कमा नहीं रहे हो, तो कुछ ये भी इशू। बहुत प्यारी बात देखें, ये जो क्वेश्चन है कॉमन क्वेश्चन है। हमारे मुल्क पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि हम बच्चे को 26 ईयर तक पढ़ाते रहते हैं। जब वो मास्टर करके या ग्रेजुएशन के बाद जब फ्री होता है, एक महीना घर बैठता है तो वालदेन कहते तुम कुछ करते क्यों नहीं, तुम्हें पढ़ा लिखा दिया है, और हम क्या करें तुम्हारे लिए भाई। वो एक महीने में कैसे जाके अपने लिए जॉब सिक्योर करे, ऐसा नहीं हो सकता। ये डे फर्स्ट से एक ऐसी एक्टिविटी होना चाहिए बच्चों को। पहले हम अपने बच्चों को मामी डैडी बनाए रखते हैं, बाहर नहीं जाना, उधर नहीं जाना, इधर नहीं जाना, से बाहर नहीं निकलने देते, पैम्पर्ड करके रखते हैं कि हमारे बच्चे जो ना। लेकिन जब वो बच्चा जब 26 ईयर आपके मान के चलेगा, तो जब जो ही उसके हाथ में डिग्री आएगी तो महीना आप उसके वहाँ पे सफ़र नहीं करने देते घर में, आप कहते बाहर निकलो। जब बाहर वो जो एटमॉस्फेयर देखता है तो फिर वो मायूसी के तहत जब अपने घर में आता है, फिर वो वालिदैन कहते हैं बाहर की जो दुनिया है वो बहुत मुख्तलिफ है। उस वक्त उसके पास यही ऑप्शन होता है कि उसके पेरेंट्स के पास कि भाई यहाँ पे हमारे पास स्पेस नहीं है, जब इतने तो मेरे आपके ऊपर हमने इन्वेस्टमेंट की है तो थोड़ी सी और करके आपको फॉरेन कंट्री भेज देते हैं। फलां का बेटा गया है, फलां का भाई गया है, अब आप भी वहाँ पे जाओ तो डॉलर कमाओ और हमें भेज दो। तो ये भी इसमें, और ये अच्छा भी इस सेंस में रखता हूँ कि जो बच्चे टाइमली ये वाले डिसीजन टेक करते हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि टाइम वेस्ट किए, ऑफ कोर्स तो उनकी ज़िंदगी बड़ी पीसफुल किस्म की और बहुत खुशहाल ज़िंदगी होती है, न सिर्फ उनकी बल्कि उनके पूरे ख़ानदान की। जो उनके एसेट्स होते हैं, अगर हम देखें कि फाइनेंशियली बहुत स्ट्रांग होते हैं, जब वापस आते हैं 1 साल के बाद, 2 साल के बाद, तो जो उनके बेंच फेलोज़ होते हैं उनको देखते हैं कि वो किस स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में अपनी ज़िंदगी सब गुजार रहे हैं और हम किस स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में सवाल कि हमारा वो बच्चा जो डिग्री होल्डर है वो यहाँ पाकिस्तान के अंदर मेरिट के बिना पे उसे कोई भी नौकरी, कोई भी जॉब नहीं मिले, रोज़गार के मौके नहीं मिले, वो अब अब्रॉड जा रहा है, तो क्या वहाँ पे उसके स्किल्स, उसके डिग्री के मुताबिक उसे काम मिल रहा है या बिल्कुल उसके ऑपोजिट उसे करना पड़ रहा है? नहीं, वहाँ पे जब आप जाते उस वक्त हैं कि जब वहाँ पे जो अपनी स्पेस को वहाँ पे क्रिएट करके आप वहाँ पे जा रहे होते हैं, एक्सपेरिमेंट के लिए आप वहाँ पे नहीं जा सकते। और जब आप वहाँ पे जाते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोग गए भी हैं और जाते हैं, उनकी वहाँ पे सिलेक्शन हो जाती है। एक्सपेरिमेंट के तौर पे नहीं जाना चाहिए जब तक आपके सामने एक क्लियर वे ना हो। और दूसरी बात ये, और दूसरी बात ये है कि मैं ये समझता हूँ कि मुल्क पाकिस्तान में हमें इस चीज़ के बहुत फोकस करना चाहिए कि जो बच्चे तो हम बाहर कंट्री से भेज रहे हैं, जिस तरह के लास्ट में देखें कि जो दुबई, तो वहाँ पे जो लेबर वीज़ा पाकिस्तान के उसको उन्होंने बैन किया हुआ था। कोई ऐसे रिस्ट्रिक्शन तो थी ना, कोई ऐसे वजह तो थी। तो पहले आप अपने जो अगर विजिट वीज़ा के ऊपर अगर आप जाते हैं तो ऑफ कोर्स फिर वहाँ पे आपको फाइंडिंग्स करनी होंगी, सर्च करनी होगी, हंटिंग करनी होगी जॉब के बारे में, उसके बाद आप वहाँ पे जाएं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो पाकिस्तान के हालात इस वक्त जहाँ पे चल रहे हैं, जो पढ़े लिखे जो लोग हैं उनके लिए यहाँ पे रहना बहुत मुश्किल है। वाइट कॉलर्स के लिए यहाँ पे रहना बहुत मुश्किल है। आप कह रहे हैं हमें कोई रास्ता तलाश करना चाहिए। डॉक्टर साहब, आखिरी 1-1.5 मिनट है, इस पर कुछ सोल्यूशन और पैगाम के तौर पे कुछ बता दें, क्या है कि अपना निज़ाम तालीम कैसे बेहतर करें, या मेरिट सिस्टम को कैसे बेहतर करें, या ओवरऑल देखें तो हमारी यूथ के लिए क्या बेहतर है? देखिए, इस वक्त जो महंगाई के हालात हैं ना, आप यूनिवर्सिटियों में एडमिशन का सीज़न भी है, आप सब यूनिवर्सिटियों से ज़रा उनके स्टैट्स मंगवा के, ये जो थिंक टैंक्स बैठे हुए हैं उनको इस तरह की रिसर्च करनी चाहिए ताकि पॉलिसी फार्मूलेशन में आसानी हो। वो ज़रा स्टैट्स मंगवा के देखें उनके, तो आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग अब अफोर्ड नहीं करते कि वो यूनिवर्सिटी तक अपने बच्चों को पहुंचा सकें, विद इन पाकिस्तान नहीं कर रहे। तो ये एक ऐसा फिनोमेना है जो कि जिसको एड्रेस करने की ज़रूरत है, इस पे लोगों को सोचने की ज़रूरत है, पॉलिसी मेकर्स को सोचने की ज़रूरत है, थिंक टैंक्स को चाहिए। थिंक टैंक्स का बेसिकली मकसद ये होता है कि गवर्नमेंट जो पॉलिसी डिसीजंस ले रही होती है उसमें वो उनको मशवरा देते हैं। जो तरक्की याफ्ता ममालिक में ये होता है, तभी इनकी अहमियत होती है। लेकिन अगर सिर्फ एक हमने उनको सिर्फ एक
कि जी हमने एक दुनिया इस तरफ जा रही है तो हमने उसको भी फॉलो कर रहे हैं, हम भी तो ऐसे नहीं, बल्कि उसको इफेक्टिव तरीके से उनका काम होना चाहिए ताकि हम उनसे फ़ायदा उठा सकें। और नौजवान नस्ल के लिए मेरा पैगाम जो है वो ये है कि कुछ और बढ़ गए जो अंधेरे तो क्या हुआ, मायूस तो नहीं है तलुए सहर से हम। क्या बात है, क्या बात है जी। प्रोफेसर साहब, आपका पैगाम नाज़रीन को? मेरे तमाम सुनने वालों को मेरा एक ही पैगाम है कि जब हम किसी चीज़ को करने का इरादा करते हैं तो वो चीज़ फिर होके रहती है। दुनिया में अगर आपने कोई काम करना है तो आप ही ने करना है, अगर नहीं भी करना फिर भी आप ही ने करना है। तो चाहिए जाए कि हम सहारे तलाश करें, हम बैसाखियों की मद में आएँ, तो मेरे ख्याल में विल पावर इतनी इंसान की होनी चाहिए कि जब आप ठान लेते हैं करने की तो फिर तूफानों को भी आपको रास्ते देना पड़ता है। क्या बात है, बहुत शुक्रिया दोनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का, वक्त दिया आपने। यकीनन नाज़रीन, हम एजुकेशन की बात करते हैं, तालीम की बात करते हैं। तालीम हासिल करना सबका बुनियादी हक है और हम इस बुनियादी हक से किसी को भी महरूम नहीं कर सकते। बट अनफॉर्चुनेटली हालात कुछ ऐसे हो चुके हैं कि ना चाहते हुए भी कुछ ऐसे बच्चे हैं जो तालीम हासिल नहीं कर पा रहे, अपने बुनियादी हक से महरूम है। तो इसके लिए हमारे जो पॉलिसी मेकर्स हैं, हमारे जो हुक्मरान हैं, उन्हें सोचना होगा कि आया हमारा मुल्क, हमारे नौजवान, हमारा मुआशरा जो है वो किस डगर चल पड़ा है और किस तरह हमने इसमें बेहतरी लानी है। ये यकीनन हम सब की ज़िम्मेदारी है। ब्रेन ड्रेन की जब हम बात करते हैं, हो रहा है, और ये एक सिलसिला जब तक हालात पाकिस्तान के बेहतर नहीं होंगे, मुझे लगता है ये बढ़ता जाएगा, ये थमेगा, रुकेगा नहीं। एक तरफ से इसको आप पॉजिटिव भी ले सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ आपके मुल्क, आपके माशरे के लिए नुकसानदेह भी हो सकता है कि आपकी एक ऐसा आपकी यूथ बाहर जा रही है, तो इस मुल्क को कौन संभालेगा, इस मुल्क के लिए कौन काम करेगा। तमाम तरह के रिसोर्सेज यहाँ पे मौजूद हैं, हर तरह की लैंड, हर तरह का मौसम, हर तमाम चीज़ें यहाँ पे, लेकिन यूटिलाइज़ करने की ज़रूरत है, जो कि एजुकेशन के थ्रू, मेरिट के थ्रू उसका इस्तेमाल किया जा सकता है और इस मुल्क को, इस माशरे को हम कामयाब बना सकते हैं। ब्रेक की जाने बढ़ रहे हैं जनाब। ब्रेक के बाद अगला टॉपिक भी हमारी ज़िंदगी से रिलेट करता है, हालात हाज़रा से रिलेट करता है, बहुत ही अहम है। हमारी ओवरऑल शख्सियत कैसे खूबसूरत हो सकती है, हमारी ज़िंदगी कैसे खूबसूरत हो सकती है, इस हवाले से हम बात करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का दूसरा टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि हम किस्मत की बात करते हैं, तकदीर की बात करते हैं, अपने मामलात देखते हैं और सोचते हैं कोई ऐसी जादू की छड़ी घूमे और हालात हमारे बेहतर हो जाएं। और कुछ लोग ऐसे हैं जो जाते हैं मुख्तलिफ़ जगहों पे, अपने जो है ना अपना हाथ दिखाते हैं कि हमारी ज़िंदगी में बताएं क्या क्या मामलात चल रहे हैं, आगे क्या होने वाला है, बेहतरी कैसे आ सकती है। इन शॉर्ट अगर टॉपिक की तरफ आऊँ तो आज हम बात करने वाले हैं उसी किस्मत के हवाले से, लेकिन लेकर हाथों की लकीरों को। ये वाकई इंटरेस्टिंग चीज़ होने वाली है कि बिल्कुल कुछ लोग हैं वो बड़ा इस पे बिलीव करते हैं, अपने हाथों की लकीरों को, यानी कि हाथ दिखाना, पढ़वाना, फिर उसी के मुताबिक ज़िंदगी को लेके चलना। कुछ लोग अपने स्टार्स के मुताबिक चलते हैं। और अच्छा, इसके साथ जो चीज़ हम डिस्कस करने वाले हैं, हाथ दिखाना और उसी के मुताबिक ज़िंदगी को बेहतर करने की कोशिश करना, अगर कोई मसले मसाइल हैं तो कैसे उसका हल निकाला जा सकता है, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन इसका जो दूसरा रुख है, आपकी नफ्सियात पे इसका क्या असर पड़ सकता है, आया पॉजिटिव या नेगेटिव? क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं, अगर जब आपने हाथ दिखाया तो हो सकता है आपको ऐसी खबर सुनने को मिल जाए कि आपकी ज़िंदगी में कुछ हलचल होने वाली है, कुछ अच्छा नहीं होने वाला, तो हो सकता है आप उस चीज़ को लेके बैठ जाएं कि पता नहीं मेरी ज़िंदगी में क्या मामलात होने वाले हैं, कौन सा बिगाड़ आने वाला है, किस तरह के मसाइल आने वाले हैं, ऑलरेडी मैं इतने मसले मसाइल में हूँ। तो ये चीज़ें हो सकता है हमें डिस्टर्ब कर दें। तो इसी पे हम बात करेंगे कि हाथ दिखाना, हाथों की लकीरों के मुताबिक ज़िंदगी को देखना, फिर उसमें तब्दीली क्या हम कर सकते हैं, या फिर ये हमारी नफ्सियात को मुतासिर कर सकता है, या फिर हमें हाथ नहीं दिखाना चाहिए, हाथों की लकीरों को हमें नहीं पढ़वाना चाहिए। इस पे हम बात करेंगे और कितनी इसमें सदाकत हो सकती है, या इन दोनों का कनेक्शन क्या है, हाथ की लकीरों का और हमारी नफ्सियात का। इस पे जो है वो हम बात करेंगे, क्योंकि बड़ा ना ये एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ है कि हाथों की लकीरों का नफ्सियात से ताल्लुक़ होना, फिर उसके मुताबिक ज़िंदगी को जो है वो लेकर चलना, फिर उसमें जो बदलाव लाने की कोशिश है, इज़ इट पॉसिबल? ये वाकई बहुत बड़ा सवाल है कि हम आने वाले वक्त को कैसे देख सकते हैं, उसमें हम बदलाव कैसे ला सकते हैं, क्या ऐसा हो सकता है, ऐसा हो रहा है, ऐसा होना चाहिए, या फिर हमारी ये सोच के साथ कनेक्ट हो जाता है, जो हम सोच लेते हैं
वही होना शुरू हो जाता है। एक बंदे ने हाथ देख लिया, तुम्हारी हाथ की लकीरें ये बता रही हैं, अब वही चीज़ हमारे जो है ना वो माइंड में बैठ गई और हमने वही करना शुरू कर दिया, वही सोचना शुरू कर दिया। तो क्या ऐसा होता है या फिर इसका कोई दूसरा रुख है, उस पर बात करेंगे। और इस पर डिस्कशन के लिए मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनका तारुफ करवाती हूँ ताकि हम जान सके, क्योंकि मैं भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रही हूँ इस चीज़ को जानने के लिए कि आया हाथ की लकीरों को दिखा के, उनको पढ़ के फिर अपनी ज़िंदगी को तब्दील करना या फिर नफ्सियात अपनी जो है उस पर कैसे हम कंट्रोल कर सकते हैं, काबू पा सकते हैं, इस पे बात करेंगे। अख्तर सदीकी साहब हमारे साथ है, बेसिक प्रोग्राम में आप इन्हें देखते रहते हैं, सितारों के हवाले हमें बताते हैं, कभी खुश करते हैं और कभी गमज़दा भी हमें कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया अख्तर साहब, वक्त दिया आपने। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम है। एक दफ़ा फिर आपका शुक्रिया। आज भी कुछ अच्छा बताएंगे? देखिए, सितारे तो जहाँ चल रहे होंगे हमने तो वही बताना है ना, हमने अपनी तरफ से तो बात करनी नहीं है। लेकिन कोशिश कीजिएगा मुल्की हालात को लेके ना कुछ अच्छा बता सके ताकि नाज़रीन का मूड खुशगवार हो जाए। देखिए, बात नफ्सियात की हो रही है, नफ्सियात की, ये उन्होंने पॉइंट पहले बता दिया। दूसरी मेहमान का तारुफ भी करवाते हैं, तो अख्तर साहब ने यहाँ पे बता दिया कि बात भी नफ्सियात की हो रही है, तो जो सच है मैं वही बताऊंगा। तो नाज़रीन, आप लोगों ने घबराना नहीं, हमेशा अच्छा ही ये बताते हैं। नाज़रीन, अगले हमारे जो मेहमान हमारे साथ हैं, नफ्सियात की जो कि बात की, तो नफ्सियाती तौर पे भी हमें जानना बड़ा ज़रूरी है कि आया हाथों की लकीरों को देखना, दिखाना, पढ़ना, ये हमारी नफ्सियात के साथ इसका क्या ताल्लुक, क्या कनेक्शन हो सकता है, उस पर डिस्कशन के लिए डॉक्टर रिदा ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया, वक्त दिया आपने। थैंक यू सो मच। एक्साइटेड हैं आज के टॉपिक को लेके, है ना? हाथों की लकीरों का और नफ्सियात का ताल्लुक, ये बड़ा डिफरेंट सी एक चीज़ आ गई ना। बिल्कुल एग्जैक्टली, क्योंकि हम जब साइकोलॉजी की बात करते हैं तो वो एक डिफरेंट टॉपिक हो जाता है, लेकिन जब नफ्सियात के साथ हम लकीरों की बात करते हैं, की बात करने जा रहे हैं, तो ये भी बाकी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है और हम सब इस पे जानेंगे। आगाज़ करते हैं अख्तर साहब आप ही से, बताएं हाथों की लकीरों का अब हमारे नफ्सियात का कैसे पता लगाया जा सकता है? ये वाकई एक डिफरेंट और एक नई चीज़ है, और ये क्रेडिट मेरी टीम को कि हमेशा कुछ डिफरेंट निकाल के लाते हैं टॉपिक, कि हाथों के लकीरों का नफ्सियात से कैसे ताल्लुक हो सकता है या कैसे पता लगाया जा सकता है, ये अब आप बताएं, रोशनी डालें। देखिए, बहुत बड़ा ताल्लुक है नफ्सियात से। आप देखें, अमूमन आपने अक्सर सुना होगा ना कि हाथ पे 3-4 किस्म की लकीरें तो सबको पता है। एक ज़िंदगी की लकीर है, एक जी किस्मत की लकीर है, एक दौलत की है, ठीक है, ये जो चीज़ें हैं। तो अब ज़ाहिर बात है, अब दिल का ताल्लुक भी आपको पता है कि वो नफ्सियात से है। जितना आपका दिल जो है मुतमईन, उतनी आपकी शख्सियत का पता चलता है, ठीक है। अगर आप गमज़दा हैं तो पता चलता है। यानी हर बंदे की अल्लाह ने जो लकीरें बनाई हैं वो डिफरेंट बनाई हैं। और अगर आपको मैं थोड़ा सा बताना चाहूँ, जो पहली जो लकीर है, इसको हम ज़िंदगी और दिल की तरफ हम लेके जाते हैं। और अगर ये पतली है लकीर, तो इसका मतलब यह है कि वक्त कोई ख़ास नहीं है। हम साथ और अगर ये इसका जो है मकसद साख्त मोटी है या और ऊपर की तरफ ये अपनी उंगलियों के साथ जाके अटैच हो रही है, तो इसका मतलब यह है कि एक बंदा एक तो शख्सियत वाइज बड़ा पावरफुल है, फिर दूसरा खुशकिस्मत भी है। तो इसी तरह आप दरमियान में ज़िंदगी की तरफ आ जाएं या उस वक्त की तरफ आ जाएं, और ये डिफरेंट लोग डिफरेंट अंदाज से बात करते हैं। कुछ तय चीज़ें हैं, लेकिन मैंने कुछ और फार्मूले बनाए हैं, तो ये इससे थोड़ा डिफरेंट है। तो ये जो दरमियान वाली लकीर है, इसको हम ले के बैठे होते हैं कि आया ये अगर टूट फूट रही है तो इसका मतलब ये है कि मेंटली तौर पे आपके घर में कोई ऐसा काम चल रहा है जिसकी वजह से आपकी लाइफ जो है डिस्टर्ब है। और ज़ाहिर बात है, जब लाइफ डिस्टर्ब है तो नफ्सियाती तौर पे मसला तो है ना। अगर बीवी आपसे डिस्टर्ब है तो नफ्सियाती मसला है ना। और अगर खामद बीवी से डिस्टर्ब है तो भी नफ्सियाती मसला है ना। बच्चों को आप नहीं समझ पा रहे हैं, उनको क्लियर नहीं कर पा रहे हैं, तो उसका मतलब भी नफ्सियात से हो जाता है। तो नफ्सियात का हाथ की लकीरों से इसलिए ताल्लुक है कि अल्लाह ने हर बंदे का चूंकि डिफरेंट मिजाज बनाया है, उसी के मुताबिक लकीरें फिर पैदा फरमाई हैं। अगर कोई मोतदिल है तो लकीर भी मोतदिल है, यानी लाइट सी होगी। और अगर वो बंदा सख्त गिर है तो उस लकीर का अंदाज भी बदल जाएगा, जगह भी बदल जाएगी और उसकी शेप भी बदल जाएगी। तो ये सारी चीज़ें इंसान के साथ साथ मिजाज के साथ, नफ्सियात के साथ रिलेट करती हैं। और अगर मैं आपको बताऊं ना, तारीख़ में जितने जालिम लोग गुजरे हैं ना, अगर आप उनका हाथ अगर कोई देख सके, या उस वजह से अगर पिछली पुरानी अगर मैं हिस्ट्री की तरफ जाऊं, मैंने जो देखा है, तो वो ये जो उनकी पहली लकीर है ना, ये ना सिर्फ ये कि बहुत छोटी
اور بلکہ یہ سائز میں چھوٹی ہونے کے بعد یہ آدھے ہاتھ کو گھیرے ہوتی ہے. اچھا تو مطلب یہ ہے کہ وہ یہ اس موٹی چیز کو ہوتی ہے. یہ اس چیز کو شناخت کر رہی ہے کہ اس کی پوری لائف کو اس لکیر نے جو ہے نا گھیر لیا ہے, یعنی پوری لائف کو اس نے اس لکیر نے اوپر اپنے جو ہے دباؤ رکھ کے صرف اس چیز کو زیادہ واضح کیا ہے اور باقی چیزیں فارغ ہو گئی. یعنی شخصیت وائز اس کا ظلم زیادہ نمایاں ہے, باقی ساری چیزیں فارغ ہو گئی ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ چیزیں شروع سے تھیں. آپ دیکھیں اگر اس کو اگر جو ظالم ترین آپ کو پتہ ہے جو شخص گزرا, اگر اس کا تموچن نام تھا, جب وہ پیدا ہوا تو اس کی مٹھی نہیں کھل رہی تھی, اور جب مٹھی کھلی تو اس میں خون کے دھبے تھے, اور دیکھنے والوں نے دیکھ کے بتایا تھا کہ یہ سب سے زیادہ انسانی خون بہانے والا انسان ہوگا, تو جس کو آپ چنگیز خان کے نام سے جانتے ہیں. مطلب یہ کہ اس کی لکیر کی میں بات کر رہا ہوں جو ہم نے تاریخ میں دیکھا ہے, جو پچھلے آپ یونانی اس پہ چلے جائیں, ان کے جو جتنے ہمیں وہ پچھلے ان کی چیزیں ملتی ہیں, دستاویزات ملتے ہیں, وہاں پہ ان کے جو ہاتھ ملتے ہیں, کاریگر کا جو ہاتھ ہے وہ ڈیفرنٹ ہے, جو فنکارانہ صلاحیت کا بندہ ہے وہ ڈیفرنٹ ہے, جو ٹیکنیکل ہے وہ ڈیفرنٹ ہے, جو سیاستدان ٹائپ ہے اس کا ڈیفرنٹ ہے. ابھی میں اگر آپ کو کہوں, اس وقت پچھلے شاید ہم نے پروگرام میں ڈسکس بھی کیا تھا کہ اس وقت جو عمران خان صاحب ہیں اور مریم نواز صاحبہ ہیں, ان دونوں کی ایک تو تاریخ پیدائش جو ہے ایک ہی منتھ کی ہے, ٹھیک ہے, اس کے بعد پھر ان کے مزاج میں کافی ساری چیزیں سملر ہیں, اور یہ دونوں جو ہے وہ کیپریکان کی طرف جاتے ہیں. مطلب یہ کہ یہ ساری چیزیں, یہ جو سال بھی چل رہا ہے کیپریکان کا چل رہا ہے, تو جتنی بھی چیزیں یہاں پہ وقوع پذیر ہوں گی, اچھی یا بری, اسی سٹار سے وابستہ لوگوں کے ساتھ ہوں گی, بہت اچھا بھی ہے, اور بہت تو اسی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہیں. اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ذرا ڈاکٹر صاحب سے بھی جان لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ نے ابھی اختر صاحب کو سنا کہ انہوں نے کچھ وضاحت کی ہاتھوں کی لکیروں کو لے کے, کہ کچھ دولت کی, کچھ دل کی, کچھ زندگی کی, کچھ آپ کے مزاج کے مطابق چیزوں کو ہوتا ہے. آیا اب نفسیات کے ساتھ اس کا جو تعلق ہے وہ کیسے اس پہ اثر انداز ہو سکتی ہیں ہاتھ کی لکیریں, یہ بات بتائیں. بیسیکلی اگر ہم بات کریں نفسیات کی, تو نفسیات بیسیکلی ایک سائنس ہے, ٹھیک ہے. سائنس کیا چیز ہوتی ہے جس کو آپ پروو کر سکو کسی بھی طرح ایکسپیریمنٹ کے تھرو واٹ ایور. لیکن جب ہم لکیروں کی بات کرتے ہیں تو وہ سوڈو سائنس کہلاتی ہے, یعنی اس پہ لوگوں کا بلیف سسٹم ہونا میٹر کرتا ہے, اس میں اس طرح سے ریسرچز یا کوئی سائنٹیفک پروف نہیں ہوتا. اچھا, ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں اگر 7 ارب کی آبادی ہے تو ہر بندے کا جو لکیروں کا سسٹم ہے, ہر بندے کی لکیریں مختلف ہوتی ہیں. ہم فنگر پرنٹس کی بات کریں تو دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں ہر بندے کا فنگر پرنٹ دوسرے سے مختلف ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے ہمیں, اور لکیریں بھی اسی طرح مختلف ہیں, تو لکیریں بھی مختلف ہیں. ہاں, ان میں جو ہے وہ ایک ریلیشن شپ ہو سکتا ہے یا سملیرٹی ہو سکتی ہے, بٹ ہر بندے کی قسمت جو ہے وہ, جیسے ہمارے 2 پولیٹیشینز کا بتایا صاحب. بالکل ایگزیکٹلی. اب ان کی پرسنالٹی کا ڈفرینس آ سکتا ہے, جیسا بے شک ان کے سٹار سیم ہیں بٹ پرسنالٹی ڈفرینس آ سکتا ہے. ہاں, پرسنالٹی ٹریٹس اور پرسنالٹی کریکٹرسٹکس ان کی ٹو سم ہاؤ ریلیٹ کر رہی ہوتی ہیں. ایسا نے بتایا کہ ان دونوں کی جو ہے وہ برتھ منتھ بھی سیم ہے, تو کچھ چیزیں جو ہے وہ ان کی سملر ہیں. سو اگر ہم نفسیات کے حوالے سے اس کو ریلیٹ کریں ہاتھوں کی لکیروں کا, تو جیسے میں نے بتایا کہ سوڈو سائنس ہے, تو اس میں پھر ڈفرینٹ کانسیپٹ ہو سکتے ہیں. اگر ہم پامسٹری کی بات کریں اینیشنٹ ٹائم میں, تو چائنا میں اور انڈیا اور گریک اور اس طرح کی جو کنٹریز ہیں ان میں ان چیزوں پہ بہت زیادہ بلیو کیا جاتا تھا. ہم پاکستان کی بات کریں تو یہاں پہ وہ لوگوں کا کانسیپٹ ہے ان چیزوں کے اوپر. ٹھیک ہے, اب یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا بلیف سسٹم کس طرح کا ہے, اور وہی آپ کی مائنڈ سائیکالوجی کو جنریٹ کرتا ہے. اوکے, تو اس طرح ہاتھ دکھا کے ہاتھ کی لکیروں کے مطابق زندگی کو لے کے چلنا, یہ ہمارے لیے پازیٹیو ثابت ہوتا ہے؟ اگر ہم بیلنس رکھیں تو دیٹ وڈ بی, لیکن اگر ہم کسی بھی چیز کو ایک بیلنس سے ہٹا دیتے ہیں, بہت زیادہ ایکسٹریم کسی چیز کو اپنے اوپر حاوی کر لیتے ہیں, تو پھر وہاں پہ مسئلے مسائل آتے ہیں. ویری کامن کہ اگر ہم کسی بھی چیز, کوئی بھی ایسا کام ہے, اگر جب وہ
अपनी लिमिट क्रॉस करेगा, जब एक्सट्रीम पे जाएगा, वो तो यकीनन फिर मसले मसाइल होते हैं। मज़ीद भी नाज़रीन मेहमानों से जानते हैं कि आया किस तरह से हम हाथ की लकीरों को दिखा के उस पर बिलीव कर सकते हैं, बिलीव करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, किस हद तक करना चाहिए यकीन इस पे, ये भी जानेंगे। लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। कम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का दूसरा टॉपिक है आपके हाथों को लेके। अब आप सोच रहे होंगे हाथों को लेके क्या टॉपिक हो सकता है जनाब, बहुत सारे टॉपिक्स बन सकते हैं, लेकिन आपके हाथों में जो लकीरें हैं उन पे हम बात करें कि लकीरों, अपने हाथ को दिखाना, उन लकीरों के मुताबिक ज़िंदगी को चलाना, या फिर ये आपकी नफ्सियात के साथ इसका जो एक ताल्लुक़ है वो कितना गहरा है, कि किस तरह से असरअंदाज हो सकता है। इसी पे बात करें। मेहमान हमारे साथ मौजूद है। अख्तर साहब, बताइएगा, इस वक्त अगर हम अपने माशरे के मुल्क के हालात देखते हैं, हर घर की कहानी है कि मसले मसाइल बहुत है, बहुत सारे इश्यूज़ आ रहे हैं और उनको देख के वो कोई ना कोई हल चाहते हैं। अब हल वो कोई भी हो सकता है, किसी तरीके से भी उन्हें उन मुश्किलात से निकलने का कोई रास्ता नज़र आ सकता है। एक चीज़ इसमें कि लोग चले जाते हैं अपने हाथ दिखाने कि मेरे हाथ की लकीरें क्या कह रही हैं, मेरे मसले मसाइल जो है, मेरी प्रॉब्लम्स हैं, वो कब तक जो ना वो हल हो जाएंगी। तो आया क्या इस तरह मसले मसाइल में जाके, मुश्किलात में जाके हाथों की लकीरों को दिखाना और उन पर भरोसा करना, ये सही है? देखिए, मैं तो सिर्फ इतना कहता हूँ कि जो खाली पामिस्ट है ना, और एक तयशुदा, जैसे हम अक्सर ये बात करते भी रहते हैं कि ढकोसले जो बने हुए हैं, अगर तो उसी पैटर्न पे रह के कुछ आपने हासिल करना है, फिर तो मुश्किल है, क्योंकि फिर आप ज़्यादा से ज़्यादा वो क्या करेगा। आप जब आएंगे, आधी बात तो आप खुद बता चुके होंगे, मुझे ये मसला है, मुझे ये हो गया है, उससे वो अंदाजा लगा लेगा कि मैंने वो इसे आपकी क्या शख्सियत का पता चल जाएगा उसको। वैसे ही उसका तो आपके हाथों की लकीरों से उसने नहीं आपको जांचा। हाँ, एस्ट्रोपामिस्ट है तो फिर वो आपके सितारों की असल चाल को समझता होगा, वो जानता होगा, और फिर उसके बाद फिर वो, अगर दूसरी बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, अगर वो पहले ही फीस आपसे तय कर रहा है पहले ठीक है, वो पहले अगर इन चीज़ों की तरफ जा रहा है, तो समझ लें कि वो फाइनेंशियल है, वो प्रोग्रामर नहीं है, वो उसको कुछ खास पता नहीं है। दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि आया वो आपको पॉजिटिव चीज़ें ज़्यादा बता रहा है या नेगेटिव ज़्यादा बता रहा है, और अगर नेगेटिव बता रहा है तो उसका हाल कितना पॉजिटिव दे रहा है और नहीं दे रहा है, क्या सूरत हाल कर रहा है। और तीसरी इम्पॉर्टेंट ये है कि वो आपके लोगों के दरमियान को बेहतर बनाने की तरफ जा रहा है या आपको फंसा रहा है कि फलां ने आपके साथ ये किया है तो उसकी वजह से ये मसला है, हाँ, कि आपके खिलाफ तवीज़ हो गया है, वो उसने फंसा दिया है, वो उसने कर दिया है, ये कर दिया है, तो ये अगर ये कर रहा है तो चूंकि इल्म जो है ना वो किसी के खिलाफ नफरत नहीं सिखाता, मोहब्बत सिखाता है। इल्म का मतलब भी एक को दूसरे से जोड़ना है। तो अगर कोई तोड़ रहा है और कोई आपको अलग से किसी साइड पे लेके जा रहा है, आपकी जो डायमेंशन है उसको बिल्कुल चेंज कर रहा है, तो इट मीन्स कि वो आपसे सिंसियर नहीं है, वो कोई और गेम कर रहा है। उसके बाद वो कुछ और प्लानिंग के साथ आपसे पैसे लेने के लिए पूरा वो सोचे हुए हैं। ये बिजनेस बनाया हुआ। हाँ, बिजनेस की तरफ वालों के मैंने आपको निशानियां बता दी। अगर कोई अल्लाह की रज़ा के लिए आपको कुछ बताता है, आपको रहनुमाई करता है, अल्लाह वाले लोग भी होते हैं और वो भी इस दुनिया में मौजूद हैं, ये अल्लाह ताला की एक ताकत है आपकी तरह। ठीक है, मैं तो खैर गुनाहगार सा बंदा हूँ, लेकिन ये ऐसे लोग मौजूद हैं जो आपको असल राह की तरफ गाइड करते हैं। वो जो है पैसा कमाने के लिए नहीं, बल्कि वो आपको एक सिमत देने के लिए, एक आपको गाइड करने के लिए, भला करने के लिए। अब एक बंदा मेरे पास है, कहता है सिद्दीकी साहब मुझे ये बताएं कि मैं जो है यूरोप जा सकूंगा या नहीं। तो मैंने उसकी जब लकीरें देखी तो मैंने उसे कहा कि यार ये बाहर तो जाना आपने है ही है, लेकिन एक बड़ी खूबसूरत बात अगर मैं कहूँ तो उसने कहा क्या? मैंने कहा आप सबसे पहले अब अगले हफ्ते या 10 दिन में आप उम्रे के लिए जा रहे हैं। हाँ। तो वो कहते हैं प्लानिंग में नहीं है। तो मैंने कहा प्लानिंग में है, प्लानर ऊपर बैठा हुआ है या नहीं है। हाँ। लेकिन जो लकीर मैंने देखी है आपकी, हाँ, जो आ चुकी है, जो हाथों की लकीरें बता रही हैं उसमें यू आर गोइंग,
तो वो 4 या 3 या 4 दिन गुजरे तो उसने मुझे कहा कि यूरोप को गोली मारो, अल्लाह का शुक्र है कि मैं उम्रे पे जा रहा हूँ, माशाल्लाह। तो मैं सबसे पहले आपको मिलना चाहता हूँ, आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। देखिए मैं कह सकता था ना, यूरोप की बात तो करनी ही थी, लेकिन ये जो उसको एजाज मिलने जा रहा था, जो अल्लाह उसे अपना घर, अपने प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है रोज़ा अतहर दिखाना चाह रहे थे, तो वो मैं पहले उसको इसलिए बताया कि असल चीज़ ये है, वो तो चलो एक लाइफ है, आपने ज़िंदगी गुजारने का एक वे ढूंढना है, आपने अपनी आसानी के लिए जाना है, मगर असल हकायक तो यही है ना कि इंसान जिसके लिए आया है तो उसी को देखना, उसकी तरफ जाना, उसका घर देखना, तो ये बड़ी खूबसूरत जगह हैं। और फिर जहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी हस्ती और फिर आपकी रूह को सुकून जो है वो मिल जाता है। ऐसी बड़ी बड़ी हस्तियाँ उस मदीना की गलियों में, मक्का की गलियों में महवे खिराम रही हैं, तो ये जो चीज़ें हैं ये देखना और वहाँ जाके ये फील करना, ये उस यूरोप की ज़िंदगी से थोड़ा डिफरेंट और खूबसूरत मिजाज था। तो ये इस तरह की बातें जो है अगर आप उसको पॉजिटिव रखेंगे तो इट मीन्स कि आप वाकई हल करने वाले लोगों में से हैं। और अगर आप नेगेटिव कर रहे हैं बंदे को, आप कहते हैं जी आपने ये काम, आप ये कर रहे हैं तो आपको ये करना पड़ेगा, आप ऐसा करें, आप जो है ना इतना की जाके घर में धूनी लगा दें, ठीक है, आधे बंदे जो है दमे के मरीज कर दें, ठीक है, उसके बाद आप यूं कर लें, माँ के पास ये रख दें, ठीक है, उसको धुआं दें सॉरी, और उसके बाद जब आप वो करेंगे तो माँ तो फिर चल बसेगी ना, जब इतना सारा धुआं एकदम उसके सांसों में जाएगा तो फिर क्या बनेगा। यानी कि ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो हम पता लगा सकते हैं कि आया सही कौन आपकी रहनुमाई कर सकते हैं और ढोंगी जो है वो कौन से हैं। रिदा मुझे आप बताएं कि मुश्किलात के हवाले से बात की कि हाथों की लकीरों को दिखाना पे यकीन करना, अख्तर साहब ने बड़े अच्छे से बताया कि आया जो ऑथेंटिक बंदा होगा वो आपको हमेशा पॉजिटिविटी की तरफ लेके जाएगा, या अगर कोई मसला मसाइल है उसका हल बताएगा। लेकिन कुछ ऐसे ढोंगी भी बैठे होते हैं जो पैसा कमाने के चक्करों में होते हैं, उन्हें पता होता है कि आजकल ज़िंदगी के हालात या मुआशरे के मामलात क्या हैं, उन्हीं के मुताबिक उन्हें वो मज़ीद डराने की कोशिश कर सकता है। अब ये डरावा या फिर ओवर एक्साइटमेंट, कोई जिस तरह पॉजिटिव इन्होंने बात की कि अगर हम पॉजिटिविटी की तरफ जाते हैं, उसे बता देते हैं अच्छी अच्छी बातें कि हाँ ये होने वाला है, तुम्हारी ज़िंदगी बड़ा अच्छा ही अच्छा होने वाला है, वहाँ पे वो ओवर एक्साइटेड हो जाता है या फिर ज़्यादा डरा दिया जाता है उस बंदे को। तो इन दोनों सूरतों में क्या हमारी मेंटल हेल्थ मुतासर हो सकती है? बिल्कुल। जब हम प्रोकास्टिनेशन की बात करते हैं कि वक्त से पहले किसी अनहोनी का दावा करना कि इस तरह से हो जाएगा और आपके साथ बहुत बुरा होने वाला है, इस तरह की चीज़ें, तो जब हम इन चीज़ों की तरफ जाते हैं तो डेफिनेटली हमारी मेंटल हेल्थ डिस्टर्ब होती है। उसमें जो बेसिक अगर हम मेंटल हेल्थ इशू कहते हैं तो वो आपके अंदर एक फ़ियर जनरेट होता है और फियर वो आपको फ़ोबिया की तरफ ले जाता है। अब फ़ोबिया क्या है कि आपका किसी चीज़ के बारे में डर इतना ज़्यादा हो जाना कि एक लिमिट से एक्सीड कर गया और अब आप जो है वो हर टाइम ओवर थिंकिंग कर रहे हो। तो जब एक बंदा इन सारी चीज़ों को लेके ओवर थिंक करेगा तो डेफिनेटली वो अपने डेली रूटीन के टास्क को नहीं परफॉर्म कर सकेगा। उसकी जो भी ड्यूटी है, जो भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो उसको उस तरह से फुलफिल नहीं कर पाएगा। ऐसे? तो फिर वो क्या हो जाएगा कि सोशली विथड्रॉल हो जाएगा, वो पर्सन अलग थलग रहना शुरू हो जाएगा, दूसरे लोगों के साथ उसकी दुआ सलाम नहीं हो रही, उसका सोशल इंटरेक्शन जो है वो लिमिटेड हो जाएगा, वो लोगों से मिलना जुलना छोड़ देगा, आइसोलेट जब हो जाएगा तो डेफिनेटली उसका जो फोबिया है वो ख़त्म होने के बजाय और ज़्यादा वहाँ पे स्टक हो जाएगा। आप कह सकते हैं कि वो फिक्सिएशन उसकी हो जाएगी और उसमें से नहीं निकल पाएगा। सो इन सारी चीज़ों को अगर हम एक हद तक इन पे बिलीव करते हैं तो ठीक है, लेकिन अगर हम बहुत ज़्यादा कोई पर्सन है वो ऑलरेडी उसके अंदर एक पर्सनालिटी ट्रेट है कि वो बहुत ज़्यादा जल्दी चीज़ों से ट्रिगर हो जाता है, वो चीज़ों को अपने ऊपर हावी कर लेता है और उस बंदे को आप बता दो कि अगले 2 दिनों में ये होने वाला है, वो तो उसको सोच के मर जाएगा कि भाई ये पता नहीं। तो उस सूरत हाल में आप देखें कि उसको अगर पैनिक अटैक आना शुरू हो जाते हैं, उसकी कंडीशन वर्स होना शुरू हो जाती है। सो फिर ऐसी जो भी उसने उसको रीडिंग बताई है तो उससे तो बंदा गया। तो वो अगर हम किसी की मेंटल हेल्थ को इस हद तक डिस्ट्रॉय करते हैं थ्रू दिस थिंग, ठीक है, एक इल्म है
ہونا چاہیے. ایک نالج کو ایک حد تک ہم رکھتے ہیں, لیکن اگر ہم اس کو بہت زیادہ امپوز کرنا شروع کر دیتے ہیں کسی بندے کے اوپر, تو اس سے اس کی مینٹل ہیلتھ ڈسٹرب ہو سکتی ہے اور ورس ریئیکشن یا ورس آؤٹ کمز آ سکتے ہیں. ٹھیک, یعنی کہ اس کے نیگیٹو اثرات بھی ہو سکتے ہیں, آپ کی مینٹل ہیلتھ اس سے متاثر ہو سکتے ہیں. یقیناً اس طرف سے اس چیز سے اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے. پھر صاحب مجھے بتائیے گا کہ انسان جو ہے وہ اپنی تقدیر کو اپنے ہاتھوں کی لکیروں میں کیوں تلاش کرتا ہے؟ دیکھیں, دو طرح کی چیزیں ہیں, ایک ہے تقدیر اور ایک ہے تدبیر. اور تقدیر وہ ہے جو اللہ نے لوح محفوظ پہ جب سے انسان پیدا ہوا ہے اس سے بھی پہلے کی اللہ نے لکھ دی ہے. ایسا ٹھیک ہے بھئی, اس نے زندگی میں یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, اور یہاں سے گزرے گا, اتنا کھانا کھانے گا, یہ کرے گا, وہ کرے گا. تدبیر یہ ہے کہ اگر اس پہ مصیبت آ رہی ہے تو اس نے صدقہ دے دیا ہے, تو وہ جو لکھا ہوا تھا اس میں اللہ تبدیلی لا دیتا ہے. ٹھیک ہے, تو اسی طرح اگر ماں نے دعا کر دی بچے کو اور وہ جا رہا ہے سفر پہ اور اس کو کوئی حادثہ بڑا درپیش ہو سکتا تھا, مگر ماں کی دعا نے جا کے اس کے درمیان آ کے مصیبت کے ایک صاحباں بن گئی ہے. تو وہ جو تکلیف تھی, وہ مصیبت تھی, وہ ٹل گئی, یا اس میں ریلیکس ہو گیا بندہ, تھوڑی کمی آ گئی, اتنی لائٹ ہو گئی کہ بندے کی زندگی بچ گئی. تو وہ جو یہ جو رد عمل ہوا ہے یہ تدبیر ہے. اور تدبیر جو ہے وہ آپ کی ہاتھوں کی لکیروں میں موجود ہوتی ہے, اور اسی تدبیر کو ہی ہم تھوڑا سا ایکسپلین کرتے ہیں کہ اگر آپ بریک یوں لینی ہے, بریک کے بعد اس پہ ان ڈیٹیل بتائیے گا کہ آیا کس طرح سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ قسمت کو بدلنا یا ہاتھوں کی لکیریں دکھا کے اس پہ بلیو کرنا یا اس میں رد و بدل تبدیلی لانا, از اٹ پاسبل یا پھر نہیں, اس پہ بات کرتے ہیں لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا دوسرا ٹاپک بہت ہی زیادہ اہم انٹرسٹنگ ہے, ہماری شخصیت, ہماری زندگی, ہمارے معاملات, ہماری کامیابی سے ریلیٹ کرتا ہے, اور ہماری اوور آل بات کی جائے تو ہماری کامیابی اور ناکامیوں سے بھی ریلیٹ کرتا ہے. ہاتھوں کی لکیروں پہ ہے جو ہے وہ بات کی جا رہی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ نفسیات پہ ڈسکشن ہو رہی ہے. مہمان ساتھ ہیں, اختر صاحب بات کر رہے تھے ہم یہ جو تقدیر جو ہے وہ اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو دکھا کے اس پہ بلیو کرنا, تو اس کو آپ ڈیفائن کرنے جا رہے تھے. ہاں, میں یہ بتا رہا تھا کہ ایک تدبیر اور چیز ہے اور تقدیر اور چیز ہے. تدبیر کرنا ہمارا کام ہے, ٹھیک ہے, اس کو تقدیر بنانا اللہ کا کام ہے. ٹھیک ہے, جب ہم کہتے ہیں نا کہ آپ کو یہ کام آپ کا ہوگا, تو اٹ مینس کہ ہم تدبیر بتا رہے ہیں اور تقدیر اسی کے پہ ہے, اور کیا وہ ہوگا یا نہیں ہوگا اس کا فیصلہ میرے رب نے کرنا ہے, اور وہ لوح محفوظ پہ لکھا ہوا ہے. اور میں نے جیسے آپ کو کہا نا, تبدیلی تب آتی ہے اس میں کوئی چیز میں, اگر آپ جیسے میں نے ابھی کچھ دیر پہلے ایک بات آپ نے پوچھی تھی تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب بندہ اللہ سے تھوڑا سا تعلق کو ادھر ادھر کرتا ہے تو وہ تدبیر بھی اس کی کام نہیں کرتی پھر, اور پھر جب تدبیر کام نہیں کرتی تو پھر تقدیر سنورنے کی بجائے کچھ اور ہونے لگتی ہے. تو یہ اس لیے یہ جتنی بھی آپ کی ہاتھ کی لکیریں ہیں یہ ساری تدبیر بتاتی ہیں. مطلب یہ ہے کہ آپ اگر لائف یوں گزاریں گے تو آپ کو یہ فائدہ ہو جائے گا, آپ کے فلاں سن میں آپ کو جو ہے اس طرح شادی ہو سکتی ہے, گائیڈ لائن مل جاتی ہے. ہاں, یہ گائیڈ لائن ہے دراصل زندگی کو گزارنے کی, اور اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ یہ فائنلائز ہے. ٹھیک ہے, یہ حتمی نہیں ہے. ہاں, تدبیر میں نے, ہاں, جیسے میں نے آپ کو بتایا نا کہ جیسے کوئی اگر گناہ کی لائف میں چل رہا تھا, اس کی لکیر ڈیفرنٹ تھی, ایک دم اللہ نے اس کو توبہ کی طرف راستہ دکھا دیا, تو وہ راستہ جیسے ہی اس نے وہ اختیار کیا, وہ ساری اس کو جو ڈیمیج کر رہی تھی چیزیں وہ ہاتھ سے وینش ہو گئی, وہ ختم ہو گئی, اس کی جگہ وہ ورچو والی آ گئی, نیکی والی آ گئی. تو یہ ساری چیزیں بدلتی رہتی ہیں, آپ کا ہاتھ سیم سمت میں نہیں رہتا. اور نفسیات کا اس لیے اس سے تعلق ہے کہ جب آپ کا سارا معاملہ ہی اسی سے بن اور سنور رہا ہے تو اس کی وجہ سے سارے معاملات ہیں. اور اصل چیز آج میں پہلے بھی آتے ہوئے ہم ڈسکس کر رہے تھے, تو سب سے اصل مسئلہ معیشت ہے اس وقت جو ہے. ٹھیک ہے, آپ کی لکیریں چاہے جتنی خراب ہے, اگر پیسہ ہے آپ کو سلام ہے, ٹھیک ہے, آپ کی عزت ہے, آپ کا احترام ہے, ٹھیک ہے,
اور وہاں اسے تو کسی نجومی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑ رہی، نجومی کے پاس اسے ضرورت پڑ رہی ہے نا جس کی فائنینشلی حالت ذرا کمزور ہو گئی ہے، معاملات تھوڑے خراب ہو رہے ہیں، تو تبھی وہ جاتا ہے نا۔ تو اگر اس کی معاملات ٹھیک ہوں اور وہ ساری چیزیں بہتر جا رہی ہوں تو اصل ساری چیزیں میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ سب چیزیں ڈیپینڈ کرتی ہیں اگلے کے بتانے پر کہ وہ بندہ جو آگے بتانے والا ہے وہ کس ذہن کا بندہ ہے، آیا وہ آپ کا مسئلہ حل کرنا چاہ رہا ہے یا آپ کا مسئلہ بگاڑ رہا ہے۔ ظاہری بات ہے جو 10 بندوں کو اس میں شامل کر رہا ہے تو وہ آپ کو سلوشن تو نہیں دے رہا نا، تو وہ تو پھر یہی کہے گا کہ پیپل کے درخت پہ چڑھ جاؤ یا کیکر کے درخت پہ چڑھ جاؤ، ٹھیک ہے، یا پرانی قبر ڈھونڈو، ٹھیک ہے، اس میں سے گڑھا کھودو، پھر اس میں وہ تویز جا کے رکھو، یا پھر وہ کہے گا کہ فلاں جو پرندہ ہے وہ پکڑ کے لے آؤ، اس کو ہم ذبح کریں گے، اس خون سے تویز لکھیں گے، نہیں جو ہے نا وہ الجھنوں میں ڈالنا جب وہ اختراعات کی طرف لے کے جائے گا نا آپ کو، اور جو آپ کا ذہن آپ کو تھوڑا سا الگ سے چیز نظر آنے لگ جائے نا، آپ کا ذہن اپیل صرف اس وجہ سے کر رہا ہو یہ تو میرا مسئلہ حل ہو جائے گا اس طریقے سے، اور ساتھ وہ نیگیٹو انداز سے کہتے ہیں نا، اگر آپ کو کوئی راستہ گائیڈ بھی کر کے نیگیٹو انداز سے بھی لے جا رہا ہے، اگر وہ اصل منزل پہ بھی پہنچا رہا ہے تو اٹ مینز وہ آپ کے ساتھ دھوکہ کر رہا ہے۔ اگر وہ سچا ہے تو سچائی کے ساتھ آپ کو کیوں نہیں وہ منزل کی طرف لے کے جاتا، آپ کو غلط راہ کی طرف کیوں لے کے جا رہا ہے؟ ٹھیک ہے، دم کرنا، آیت قرآنی کا استعمال کرنا، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ہم سے ساری چیزیں ثابت ہیں، وہ ایک ڈیفرنٹ موضوع ہے، اور اللہ کے جتنے بھی معاملات ہیں اگر ہم اس کے مطابق جا رہے ہیں تو وہ تو اس لازمی بات ہے، وہ تو لائف کو بہتر ہی کرے گا، بہتر ہی ہوگی۔ ردا مجھے بتائیں کہ نفسیاتی مسائل اس وقت بہت زیادہ ہے، فائنینشیل لے لیں اور پورے معاشرے کے دیکھیں، ہر گھر میں کوئی نہ کوئی مسئلہ ضرور ہے، تو آیا یہ جو مسئلے مسائل میں ہم نے خود کو الجھایا ہوا ہے، یہ اس سے ہم نکلنے کی کوشش کیسے کریں؟ کیونکہ ہاتھوں کی لکیریں دکھانا اور نفسیات کے ساتھ اس کا ایک گہرا کنیکشن ہے، وہ ہم نے سٹارٹ میں بیان کر دیا تھا، آیا پھر مزید اپنے آپ کو ان نفسیاتی مسائل سے کیسے نکال سکتے ہیں؟ دیکھیں آج کل جو سینیریو چل رہا ہے اس میں کمپٹیشن بہت زیادہ ہے، کمپٹیشن کی اس دور میں ہم لوگ ایک دوسرے سے جب کمپیئر کرتے ہیں کہ فلاں میرے سے اچھا ہے، تو ہم جب اس اچھے کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں تو اس کے جیسا بننے کی ٹرائی نہیں کرتے، ٹائم شارٹ ہے نا تو مختصر اس کو نا اس میں جیلسی کا ایلیمنٹ اور یہ ساری چیزیں، پھر ہم اس کی لیگ پولنگ پہ لگ جاتے ہیں کہ اچھا اس کو کسی طرح سے ہم ڈاؤن کرتے ہیں، تو یہ جو نیگیٹو کمپٹیشن ہے بیسیکلی یہ ہمیں لائف سیٹسفیکشن نہیں دے رہا ہوتا۔ سو لائف سیٹسفیکشن تب ہوگی جب آپ اپنی خواہشات کو ایک حد تک رکھیں، جتنا آپ کی کیپیبلٹی ہے، آپ کی کیپیسٹی ہے، آپ اپنی حد تک کوشش کریں نا، آمدنی 98 خرچہ روپیہ، وہ والے اس وقت ہمارے حالات ہو چکے ہیں۔ تو جب ہماری خواہشات بڑھ جائیں گی، ایک لمٹ سے ایکسیڈ کر جائیں گی، تو پھر وہاں پہ مسئلے مسائل ہوں گے۔ ٹھیک ہو گیا اختر صاحب، کچھ ہی منٹس ہمارے پاس ہے، ویسے تو جو ہمارے ہاتھوں کی لکیریں ہیں جو بتاتی ہیں قسمت کا حوال، جو بھی تقدیر وغیرہ، وہ تو سب کے سامنے مختلف لکیریں بھی ہو سکتی ہیں، کیا ہمارے ہاتھوں کی لکیروں میں کچھ انٹرسٹنگ چیز ہے، کچھ ڈفرینٹ، کچھ مختلف؟ ہاں بالکل ہے، وہی آخر میں بتانا چاہ رہا ہوں، اور اگر کیمرہ مین مجھے فالو کر سکے تو میں وہ دکھانا چاہ رہا ہوں، یہ دونوں ہاتھ آپ دیکھیں نا، ٹھیک ہے، یہ رائٹ والا جو اگر آپ دیکھیں یہ آپ کا 18 کا ہندسہ ہے، عربی میں اگر آپ دیکھیں 1 اور 8 ہے، ٹھیک ہے، اور اگر آپ لیفٹ والا دکھاتے ہیں تو 8 اور 1 ہے، یعنی یہاں بھی 9 کا ہندسہ بن رہا ہے اور یہاں بھی 9 کا ہندسہ بن رہا ہے۔ اللہ نے جو کائنات بنائی ہے نا وہ 1 سے 9 تک گنتی ہے، باقی جتنے بھی ہیں اسی کے درمیان میں رہتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں، اور اگر ہم ان کو جمع کریں تو یہ 99 بنتے ہیں، ٹھیک ہے، 81 اور 18 کو آپ جمع کریں 99 بنتے ہیں، اللہ کے 99 نام ہیں، اور اگر آپ 81 میں سے 18 کو مائنس کریں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارکہ جو ہے وہ ثابت ہوتی ہے 63 برس، ٹھیک ہے، اور اگر آپ مقصد یہ کہ اس کو جس اینگل سے بھی اگر میں یہ بتانا چاہوں تو مجھے کم از کم 1 گھنٹہ چاہیے، صرف فقط یہ 2 لکیریں ہیں صرف آپ کو بتانے میں کہ اللہ نے ان 2 لکیروں میں کتنا کمال رکھا ہے۔ تو اگر ہم پوری اس کی ساری چیزوں کی طرف جائیں
تو اللہ نے کوئی چیز ایسے فالتو بنائی نہیں ہے، صرف سمجھنے کی یہ ہے کہ آیا اس کے اس میں اصل چیز کا مقصد کیا ہے، وہ ہم نے ڈھونڈنا ہے۔ میں اسی سبجیکٹس پہ کام کر رہا ہوں، میں اسی کی طرف جاتا ہوں، میں یہ نہیں کہ بھئی ڈھکوسلوں والے کھاتے میں نہیں ہے۔ اور یہ دیکھیں آپ، یہ نئی ایک چیز ہے کہ اللہ نے یہ جتنا بھی نظام بنایا ہے اس کی ساری گنتی آپ 1 سے 9 تک ہے، اور ٹھیک ہے اگر آپ اس کو جمع کر لیں، اور میں نے آپ کو جیسے بتا دیا، اس کے بعد اور بہت سارے اس میں بات کر سکتا ہوں، اگر اس کو آپ تقسیم کریں تو اس پہ 3 اور 9 کا انسا تقسیم ہو سکتا ہے دونوں پہ۔ 9 یا 27 یعنی قرآن 27ویں شب کو آیا، ٹھیک ہے، اگر 9 کی طرف دیکھیں، 9 کی طرف دیکھیں تو یہ جو ہے 9واں مہینہ بنتا ہے رمضان کا۔ پیغام کیا دیں گے ناظرین؟ پیغام یہی دینا چاہتا ہوں کہ ہمیشہ پازیٹیو رہیں، پازیٹیو لوگوں سے راستے رکھیں، پازیٹیو لوگوں سے تعلق رکھیں، جو پازیٹیو آپ کو راہ دکھائے گا وہی اثر رہے گا، وہی اثر ہوگا۔ ردا، آپ کا پیغام ناظرین کو؟ میرا یہی پیغام ہے کہ اگر آپ لائف میں خوش رہنا چاہتے ہیں تو اپنی جتنی بھی آپ کے اندر کیپیسٹی ہے آپ اس کو یوٹیلائز کریں، باقی اللہ پہ چھوڑ دیں۔ ہی از اے گڈ کریٹر، اور وہ پلینر بھی بڑا اچھا ہے، تو وہ آپ کو انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ بہت شکریہ اختر صاحب آپ کا، ردا آپ کا بہت شکریہ، وقت دیا آپ نے۔ یقیناً ناظرین ہم نے جو آج ڈسکشن کی ہاتھوں کی لکیروں کو لے کے اور نفسیات کو لے کے، دیکھیں بے شک جب آپ اللہ پاک کی ذات پہ بلیو کرتے ہیں، آپ قرآن پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں، تو مسئلے مسائل کا حل جو ہے وہ نکل آتا ہے۔ ہاتھوں کی لکیروں کی بات کی، یہ کہہ سکتے ہیں ایک گائیڈ بک جیسے ہم کہتے ہیں، ایک گائیڈ لائن ہے، ہمیں بتا دیتی ہے یہ راستے ہیں اور یہ مسائل آ سکتے ہیں، ان کا حل جو ہے وہ کیسے پاسبل ہو سکتا ہے، تو ہمیں زندگی گزارنے میں جو ہے وہ آسانی ہو جاتی ہے، مسئلے مسائل کو حل کرنے میں جو ہے وہ آسانی مل جاتی ہے۔ لیکن اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ آپ اپنی مینٹل ہیلتھ کو جو ہے وہ متاثر کر لیں، آپ اپنی ذہنی صحت جو ہے وہ خراب کرنا شروع کر دیں۔ تو اس پہ ذرا ضرور سوچے گا کہ ہاتھوں کو لکیریں دکھانا یہ ایک حد تک ٹھیک ہے، لیکن اس پہ اپنے اوپر حاوی مت کریں، یہ آپ کو جو ہے وہ نقصان میں ضرور ڈال سکتے ہیں۔ اسی پیغام کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔